अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूँ अशफाक इसहाक सत्ती। मैं किसी दिन दो नाम ले लेने, फिर आपके ये तीसरा स्टेप कहाँ जाएगा? कोई बात नहीं, मेरे दूसरे स्टेप पे खत्म कर दूंगी। जी तो जनाब, अब मदीहा को धूल चटा दी गई है क्योंकि मुल्तान सुल्तान्स जीत गए हैं। मदीहा सपोर्ट कर रही थी पेशावर ज़ल्मी को और मुल्तान सुल्तान्स ने क्या शानदार बैटिंग की। देखिए, जब कराची किंग्स हार गई ना, फिर मैं इस्लामाबाद यूनाइटेड को कहती, मैंने कहा इतना अच्छा खेल रहे हैं, इनको जीतना चाहिए। जब वो निकल के मैंने कहा पेशावर ज़ल्मी पहुंचे। आपको याद है एक बंदे ने एग्जैक्टली 2 दिन पहले कहा था कि जो टीम जीतेगी मैं उसके साथ होऊंगा। वो सियासी बयान था। खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ता है। सियासी माहौल का असर आप पे हुआ है और आपका असर मुझ पे हुआ है, तो ये तो कहना बनता है मेरा। खैर इतनी हम सियासी बातें नहीं करेंगे, सियासतदान हमारे साथ है। हमने तो भी कोशिश करनी है कि हमारे अवाम का मूड अच्छा रहे, अच्छी अच्छी खबरें शेयर करनी है। कल मुल्तान सुल्तान जनाब, मुल्तान के रहने वाले लोगों को, पूरे पाकिस्तानियों को जनाब बड़ी मुबारक हो। कल PSL का जो है फिनाले हुआ, मुल्तान सुल्तान जीत गया। अब अल्लाह करे अगले साल जो ट्रॉफी हमारे हाथ से गई थी वो वापस आ जाए और उसके साथ साथ ये जो कोविड-19 की सख्तियां हैं, पेंडेमिक है, ये खत्म हो, लोग वैक्सीनेट हों और भरपूर तरीके से खेल के मैदानों का रुख कर सकें और तमाम जो इवेंट है वो पाकिस्तान में हो, ताकि पाकिस्तान में क्रिकेट की बहाली भी हो सके। हम खुद जाए ना, हम भी सीटियां मारे, हम भी हूट करें ना, हमें अच्छा लगेगा, हम अपने खिलाड़ियों को बकअप करें। बहुत कुछ है जनाब आज के शो में शेयर करने के लिए, और आपके लिए कुछ ऐसी इंस्पायरिंग स्टोरीज हैं कि आई एम श्योर जिनसे आप काफी ज्यादा इंस्पायर्ड होकर आप भी ख्वाब देखना सीखेंगे। लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। जी जनाब, और किसका ख्वाब नहीं होता कि वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जाके तालीम हासिल करे, ना सिर्फ अपना बल्कि अपने माँ बाप का और पूरी फैमिली का ख्वाब पूरा करे। और कुछ ऐसा ही ख्वाब हमने देखा चित्राल के शहरी अब्दुल वाहिद ने। उनका ऑक्सफोर्ड में एडमिशन हो गया, वहाँ पे गए, उन्होंने तालीम हासिल की और उसके बाद अब वो जनाब है वहाँ के फाइनल ईयर में और अब वो थीसिस कर रहे हैं। कितनी बड़ी बात है ये, आपको पता है इशफाक, ये पहले ऐसे चित्राल के शहरी हैं जिनका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ है और वो फाइनली क्योंकि इसके बाद PhD के लिए एनरोल भी हैं। एग्जैक्टली और आपने जो इनिशियली बात की ना कि किसका ख्वाब नहीं होता भाई, उसका ख्वाब नहीं होता जिसको पता ही नहीं होता कि ऑक्सफोर्ड क्या है, जिसको पता ही नहीं होता कि येल क्या है, स्टैनफोर्ड क्या है, MIT क्या है। तो नहीं पता होता तो उनके ख्वाब नहीं होते, लेकिन जिसको पता होता है और ख्वाब को इस दूर दराज इलाके में रहने वाले इस होनहार तालिब इल्म ने ये अचीव किया, बिलाशुबा ना सिर्फ ये कि उसके गांव वालों के लिए आप देखें कितना जश्न मना रहे हैं। मतलब कमाल की बात है कि आप ये देखें कि किस तरह से ये लोग एक दूसरे के खुशी में भी एक दूसरे के साथ होते हैं, गम में भी एक साथ होते हैं। जो बरादरी सिस्टम है उसकी एक पॉजिटिव एस्पेक्ट हमने इस मौके पर देखा, तो पूरे पाकिस्तान के लिए ये अच्छी बात है, खुशी की खबर। पाकिस्तान के लिए अच्छी बात है। और सबसे पहले जो अब्दुल वाहिद साहब हैं वो चाहते हैं जनाब के एक लंबे अरसे एक तवील उन्हें जद्दोजहद की और वो चाहते ये हैं कि वो चित्राल के बाकी लोगों में भी जो इल्म की रोशनी को ऐसे ही आगे बढ़ाएं और चित्राल का जो पर्सपेक्टिव है, चित्राल का जो कल्चर है दुनिया तक पहुंचाएं और साथ में चित्राल के कल्चर में जहाँ पे जो टेक्नोलॉजी में जद्दत भी लेकर आए। तो हमारे साथ मौजूद है अब्दुल वाहिद साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल, बहुत शुक्रिया आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। सबसे पहले तो बहुत बहुत आपको मुबारक हो जनाब। ये कहिएगा कि सबसे पहले तो बताइएगा कि जब आपका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन हुआ था, आपके घर वालों को पता चला था, चित्राल वालों को पता चला था, कैसा रिस्पॉन्स था उनका? जब मैं लंदन से इस्लामाबाद पहुंचा तो मेरे घर वालों ने कहा कि आप जल्दी आ जाएं। यूजुअली मैं काफ़ी टाइम लेता हूं घर पहुंचने में, लेकिन इस वक्त चूँकि रास्ते भी बंद थे तो मैं इस्लामाबाद से निकला उसी रात। तो रास्ते में मेरे कुछ कज़न्स मुझे पिक करने आए 2 गाड़ियाँ लेके, तो मुझे अंदाज़ा नहीं था कि सारे गांव वाले इस तरह इंतज़ार कर रहे हैं। तो मैं बड़ा सरप्राइज़ था जब मैं पहुंचा तो इतने सारे लोग जमा थे और उसके अलावा जो है गेट्स रखे गए थे, फूल बरसाए जा रहे थे। तो मैं बड़ा सरप्राइज़ भी था और खुश भी था इस बात पे कि पहली बार एजुकेशन को इस तरह से सेलिब्रेट किया जा रहा था। यूजुअली ये शादी ब्याह और इस तरह की सेलिब्रेशंस में इस तरह होता है चित्राल में यूजुअली, लेकिन अभी ये ट्रेंड बदल रहा है और जो इस तरह की खुशियाँ हैं, जैसा कि मेरा PhD में हो गया तो उसको कम्युनिटी के लोग मना रहे थे। अक्सर को पता भी नहीं है कि PhD क्या है, लेकिन फिर उनको सिर्फ इतना पता है कि तालीम के शोबे में जो उनके कम्युनिटी से कोई आगे जा रहा है, तो इसलिए वो इसको मना रहे थे। मुझे इस बात की बड़ी ज़्यादा खुशी है। वैसे तो ये कहने को तो बड़ा आसान है कि जनाब ये सफ़र हो गया और ये बड़ा मुख्तसर सफ़र, लेकिन ऑब्वियसली आपने बहुत कुछ फेस किया होगा, बहुत कुछ ख्वाब देखे होंगे, मसाइल का सामना किया होगा, लेकिन उसके बावजूद आपने अपना टारगेट अचीव किया। तो वो जो मसाइल रहे, जो रुकावटें रहीं, उनके बारे में ज़रा बताइएगा।
میرے خیال میں ہر کسی ایک جرنی ہوتی ہے. تو میں بھی جب اسکول میں تھا, اسکول کے بعد میں ایک ایکسچینج پروگرام میں US بھی گیا ہوا تھا, تو وہاں سے میرے خیال میں مجھے کئی چیزوں کا پتہ چل گیا, ایکسپوجر ہوا مجھے کافی. اور اس کے بعد پھر میں کراچی گیا, تو چترال سے کراچی مائیگریٹ کرنا یہ ایک بڑا مسئلہ تھا. وہاں پہ میں خود سے رہ رہا تھا دوستوں کے ساتھ, اور سارے کام خود کرنے پڑ رہے تھے. تو آپ یونیورسٹی جاؤ, یونیورسٹی کے کام کرو, واپس آ کے اپنے بھی کام کرو, اور اس کے ساتھ ساتھ فائنینس کو مینیج کرنا. تو یہ سارے مسائل تو تھے. میرے خیال میں یہ کافی پاکستان میں کئی اسٹوڈنٹس کے لیے, اسپیشلی جو رورل ایریاز سے آتے ہیں, ان کے لیے کامن جو ہے نا یہ مسئلے ہیں. اچھا یہ بتا, بھی آپ نے کہا کہ آپ ایکسچینج پروگرام میں US میں بھی گئے تھے, لیکن اس میں ہوتا یہ کہ آپ 5 ہفتوں کے لیے جاتے ہیں, دین پھر آپ واپس آ جاتے ہیں. لیکن یہ جہاں کے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا, پھر پراپر وہاں سے تعلیم حاصل کرنا, اس میں کافی ٹائم لگتا ہے, گھر سے دور ہوتا ہے. تو سب سے زیادہ کس نے سپورٹ کیا تھا؟ گھر والے گھبرائے تو نہیں کہ ہائے اتنی دور جا رہے ہو اتنے دنوں کے لیے؟ ہمیشہ سے میرے خیال میں میرے فیملی والوں کو یہ پتہ تھا کہ مجھے تعلیم کے لیے گھر سے باہر رہنا ہے, اور گھر میں سب نے سپورٹ کیا. انیشیلی میرے ابا جو تھے وہ آرمی میں تھے, اور ان کو بڑا ایک شوق تھا کہ ان کے بچے ہیں وہ پڑھیں اور کچھ نیا کر کے دکھائیں. تو میرے خیال میں ابا نے بہت زیادہ سپورٹ کیا. اس کے بعد امی ایز اے سنگل مدر, انہوں نے بہت سپورٹ کیا. اوبویسلی میں سب سے چھوٹا بچہ تھا, تو ان کو بڑی اس کی مطلب مشکل تھا ان کے لیے, لیکن انہوں نے بڑے سیکریفائس دیے ہمارے لیے. اور انہوں نے کبھی مجھے منع نہیں کیا کہ آپ جو ہے نا جائیں, گھر پہ رہیں اور باہر نہیں جائیں وغیرہ وغیرہ. انہوں نے بلکہ ہمیشہ کہا کہ اگر آپ تعلیم کے لیے جا رہے ہیں تو یہ اچھی بات ہے. اچھا, اب بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستان کے تعلیمی نظام سے نکل کے آپ آکسفورڈ تک پہنچے, لیکن پاکستان کے تعلیمی نظام میں کافی سارے ہم دیکھتے ہیں کہ مسائل ہیں, کافی اپ گریڈیشن کی ضرورت ہے. تو آپ نے کیا اسیسمنٹ کی, کتنا مختلف ہے دوسرے ممالک سے ہمارا نظام, اور کس حد تک بہتری کی گنجائش ہے؟ میں US اور UK میں پڑھا ہوں, تو اگر ان سے میں کمپیئر کروں پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم کو, تو مجھے لگتا ہے کہ کچھ جو ڈفرینسز ہیں ان میں بیسیکلی یہ ہے کہ ہمارے نظام میں جو آپشنس ہوتے ہیں بچوں کے لیے وہ بڑے کم ہیں. مطلب کچھ سائنس اور آرٹس اور انجینئرنگ اور میڈیکل کے علاوہ سائیکالوجی یا پھر انوائرمنٹل سائنسز یا پھر جیوگرافی اور اس طرح کے جو جتنے بھی فیلڈس ہیں وہ اسکول لیول پہ اور کالج لیول پہ بچوں کو فراہم نہیں کیے جاتے, جس وجہ سے بہت ہی ایک لمیٹڈ اسکوپ ہوتا ہے کہ وہ کیا پڑھتے ہیں. جبکہ باہر کے ممالک میں جو ہے سبجیکٹس کی ڈائیورسٹی بڑی زیادہ ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ ہم جب دیکھتے ہیں کہ دوسرے جو باہر کے ممالک کے اسکولس ہیں وہاں پہ کنسیپچول لرننگ بڑا زیادہ ہوتا ہے. مطلب ہمیشہ سے دیکھتے ہیں کہ بچے کے کانسیپٹس کہاں بلڈ ہوتے ہیں اور کس طرح سے بلڈ کیے جاتے ہیں, اور ہمارے یہاں پہ چیزوں کو یاد کرنے کا جو سلسلہ ہے یہ مختلف ہے. مطلب ایک ہی وہ رزلٹ پہ ہم بہت زیادہ کنسنٹریٹ کرتے ہیں کہ بچے امتحان میں اچھے نمبر لے لیں, اور وہ وہاں تک پہنچنے کے لیے جو رٹا لگاتے ہیں بچے, وہ ایک بڑا جو ہے نا مسئلہ ہے, کیونکہ پھر اس میں بچوں کی کانسیپٹ بلڈنگ نہیں ہوتی, بچوں کی واسٹ اسٹڈی نہیں ہوتی. یہ آپ نے بات بالکل, یہاں پہ کانسیپچل لرننگ جو ہے نا اس کو بھی فروغ دینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ دیکھیں اشفاق, انلیس اور انٹل آپ کے اندر کانسیپٹس کلیئر نہ ہو, ہم تو رٹا سسٹم سے اکثر گزر کے آئے ہوتے ہیں, تو بڑے ہو کے بھول جاتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں. والدین بھی اپنے بچوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ 10 سال پہلے جو انہوں نے پڑھایا 15 سال پہلے وہی ان کے بچوں کو بھی پڑھایا جا رہا ہے. اور کانسیپٹ بلڈنگ کی ضرورت ہے, اسکل سیٹ بڑھانے کی ضرورت ہے, بنانے کی ضرورت ہے. صرف آپ نے رٹو طوطے نہیں بنانے جو یاد کر کر کے جا کے پھر لکھ کے آ جائیں. اور جب وہ بات کرتے ہیں نا ڈائیورسٹی کی, تو اس وقت میں سوچی تھی کہ پاکستان میں بھی بہت ساری ایسی فیلڈز ہیں جن میں دیکھ سکتے ڈائیورسٹی, لیکن بعد میں ان کو جابز ویسی نہیں ملتی. ایسا ہی ہے, ان کو جابز ویسے نہیں ملتی. تو میرے خیال سے جابز کے بھی کافی سارے یہاں پہ ایونیوز کھلنے چاہیے. اب آگے بڑھتے ہیں اور بات کریں گے کل PSL سیزن 6 کے ہونے والے فنالے کے حوالے سے, جس میں جیت گئے ہیں ملتان سلطان. چہرے پہ مصنوعی مسکراہٹ چیک کریں. آدمی اتنا, میں تو اس لیے خوش ہوں کیونکہ وہی والی بات, جیت تو کرکٹ کی ہوئی ہے نا. ہاں جی, ڈپلومیٹک بیان, جتنے سیاسی بیان ہیں وہ آپ کو مدیہ نقوی دیں گی, اور آپ جو ہے وہ اگر بیک گراؤنڈ میں جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ کہاں سے آ رہے ہیں. جی بالکل. لیکن میں اپنی بات پہ قائم رہا, میں نے کہا کہ ملتان سلطان کو سپورٹ کریں, اور کسی چونسے عام کی وجہ سے نہیں کر رہے. یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ کہہ رہے ہیں وہاں کے عاموں سے میں کیسے دھوکہ کر سکتے ہیں. بھائی مجھے ملتان کے لوگ بھی اتنے پیارے لگتے ہیں, مجھے پشاور کے لوگ بھی پیارے لگتے ہیں, میں کیا کروں آپ مجھے بتائیں. جی ایسا ہی ہے. مطلب میرا تو کچھ بہرحال اچھا, بیسکلی ایک ٹیم جو ہوتی ہے وہ ایک گلدستے کی طرح ہے, کیونکہ اس کے اندر جو پلیئرز ہیں وہ صرف ملتان سے چوز نہیں کیے جاتے. obviously they are representing ملتان, لیکن وہ مختلف پاکستانی بھی ہیں, ملک کے باہر کے بھی اس کے اندر پلیئرز ہیں, پاکستان کے مختلف حصوں سے پلیئرز اس میں شامل ہیں. لیکن سہیب مقصود کیا شاندار انہوں نے اننگز کے لیے, آپ دیکھیں اس میچ میں بھی, اور اوور آل 428 سے زیادہ رنز انہوں نے اس
इस सीजन में बनाए हैं, तो बड़ा शानदार परफॉर्मेंस दी है। ऑल्सो कल का जो मैच था उसमें देखा जाए जो टारगेट दिया गया था 207 रन जी। का टारगेट, वो भी एक अच्छा खासा टारगेट दिया गया था और बड़ा जबरदस्त खेली। देखिए कंसिस्टेंसी हमने देखी बहुत ही मुल्तान सुल्तान में, और बिल्कुल एंड में से जब हम देख रहे होते हैं ना, हम अक्सर रेस देख रहे होते हैं तो उसमें से एकदम निकलते हैं कि एक घोड़ा एंड टाइम पे आके जो है ना वो आके स्पीड पकड़ता है, जब वो ऐसे। स्पीड पकड़ता है वो सबको पीछे छोड़ देता है। खैर कल के जनाब मैच के हवाले से जो क्योंकि सुहेब मकसूद थे, उन्होंने मिडिल ऑर्डर बल्ले में जो एजाज़ है वो अपने नाम किया। मुल्तान सुल्तान के जनाब ये एक सुल्तान में से एक हैं, इन्होंने क्या कल कहा आपको सुनाते हैं। असल में मैं पिछले 3-4 साल में अपने आप को इस्टेब्लिश आया था। इस साल मुझे मैनेजमेंट ने आई थिंक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी टॉप ऑफ द ऑर्डर खेलने में। आई थिंक उसने मुझे अपने आप को एक्सप्रेस करने में बहुत हेल्प आउट किया, स्पेशली इन द सेकंड लीग ऑफ द टूर्नामेंट इन अबू धाबी where I batted at number 3. I think that's where I believe that I need to be batting if I want to win games for the team. I think फॉर्म का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। जब आपकी फॉर्म अच्छी होती है तो आपका दिमाग अंदर बैटिंग करते हुए ज़्यादा काम करता है और आपकी शॉट सिलेक्शन भी बेहतर हो जाती है। अगर इंटरनेशनल में चांस मिलता है खेलने का तो कुछ चेंज ना करूँ, इसी एग्रेशन से क्रिकेट खेलूँ और फेलियर का जो फेयर है वो दिमाग से निकाल के खेलूँ। अच्छा जी, अवार्ड्स के हवाले से तो हमने आपको बताया, कुछ मजीद अवार्ड्स भी थे। आतिशबाजी का भी तस्करा करेंगे, बड़ी शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। ये आप देख सकते हैं कि अच्छा ये वहाँ का खासा है, दुबई हो या फिर शारजा हो या फिर पूरा यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, वहाँ पर जनाब आतिशबाजियाँ होती हैं तो क्या शानदार नज़ारे होते हैं। कभी कभार तो ड्रोन्स भी इस्तेमाल किए जाते हैं। बिल्कुल जी, इनफैक्ट मुझे याद है जो पिछले साल का जो PSL सीजन 5 था जिसका आगाज पाकिस्तान में हुआ था, उसका भी क्या कमाल किस्म का आगाज था, क्या कमाल आतिशबाजी का मुजाहरा था। ये भी बहुत खूबसूरत था। और देखिए स्क्रीन में तो देखने का मजा होता ही होता है, लेकिन जब आप वहाँ पर मौजूद हो तब जो इसका मजा आता है, कलर्स जो कैप्चर करते हैं आप अपनी आंखों से, नेकेड आई से, वो एक अलग ही होता है, नज़ारा ही अलग होता है। वो एम्बियंस, वो पूरा एक मतलब एनवायरनमेंट कमाल ही होता है। एंड वेरी क्विकली हम जो एजाज़ात इस इवेंट में हासिल किए गए हैं, तो जनाब शाहनवाज धानी 20 विकेटों के साथ बेहतरीन बॉलर करार पाए हैं इस PSL 6 के। इसके साथ साथ एमर्जिंग प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड भी ले उड़े हैं। रिजवान उनको बेस्ट विकेट कीपर का अवार्ड भी मिला है। तो जनाब इसके साथ साथ इस्लामाबाद यूनाइटेड के इफ्तिखार अहमद हैं, उनको बेहतरीन फील्डर का जो अवार्ड है वो मिला है। तो जनाब ओवरऑल इंकरेजमेंट भी हो रही है, जो प्लेयर्स परफॉर्म कर रहे हैं उनको सपोर्ट भी किया जा रहा है और बड़ी अच्छी बात है कि अब रिजवान को स्पेशली उसके बाद हम देखते हैं कि अब जो सरफराज की टीम में जो पोजीशन है वो कितनी मुस्तहकम होगी। खैर अभी तो वो आगे मैच के लिए निकल गए। इस हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं साबिक टेस्ट क्रिकेटर तनवीर अहमद, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया तनवीर आपका कि आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। ये कहिएगा कि ये जो बड़ा शानदार सीजन चला जो कि कोरोना की नज़र भी हो गया, इस PSL 6 के सीजन से हमें क्या मिला, हम कौन से इमर्जिंग स्टार जो हैं क्रिकेटर्स हैं हमें मिले हैं सीजन के थ्रू? अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो मुझे नहीं लगता इतना कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंट हमारे पास आया। अगर हम बैटिंग की भी बात करते हैं या बॉलिंग की भी बात करते हैं, इब्रार एक लड़का था जो पेशावर से खेला, उसने एक आध मैच में आउट किए, लेकिन उसके बाद फिर उसको मार वगैरह पड़ी तो फिर उसके बाद वो फिर ड्रॉप हो गया। कोई ऐसा कोई टैलेंट मुझे स्पेशल कोई नज़र नहीं आया कि जिसके बारे में हम कह सकें वाकई ये एक अच्छा फ्यूचर है। डोमेस्टिक क्रिकेट खेले, बहुत अरसा खेले, अपना परफॉर्म करे, फिर पाकिस्तान टीम में आए। तो इस सीज़न मुझे लगता है कोई ऐसे प्लेयर हमें नज़र नहीं आया। अच्छा, अगर हम बात करते हैं तो बॉलिंग में तो नाम जैसे शाहनवाज का नाम सामने आया, ही प्लेड रियली वेल और 20 विकेटें भी हासिल की। बैटिंग में आप समझते हैं कि कुछ टैलेंट सामने आ सका है अगर हम प्रिसाइसली बात करें तो? मैं तो बोल के थक गया हूँ कि जो सिलेक्शन है वो सही तरीके से होती नहीं है। बाकी हमारे बड़े बड़े नाम कहते हैं जी सिलेक्शन सही हुई है, चाहे ऐसे लड़के को भी सिलेक्ट किया गया जिसकी डोमेस्टिक में कोई परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन वो फिर भी उसको बैक करते हैं। तो फिर जब वो इतने बड़े बड़े नाम बैक कर रहे हैं तो हमारे बोलने का कोई, मेरा ख्याल है कोई वैल्यू नहीं बनती, क्योंकि हमें लोग बोलेंगे कि जी आपने तो इतनी क्रिकेट खेली नहीं, आप बैक कर रहे। तो अब लेट्स ही देखते हैं कि जो लड़के सेलेक्ट हो गए हैं वो कैसी परफॉर्मेंस देते हैं। अब चाहे वो अच्छे हुए हैं चाहे बुरे हुए हैं, ये तो आपको टाइम पे पता चल जाएगा। अच्छा तभी चले खिलाड़ियों की परफॉर्मेंसेस को हम रखते हैं एक साइड पर, लेकिन इसके अलावा अगर बोर्ड और मुकम्मल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जाए तो इसमें आपको क्या लगता है कि कौन कौन से ऐसे एरियाज हैं जहां पर इस वक्त तवज्जो देने की शदीद ज़रूरत है? वो तो जाहिर सी बात है, एक मुश्किल टाइम था और ब्रॉडकास्टर्स की जिस तरह आपने बात की, कुछ लोग इंडिया से भी आने थे, साउथ अफ्रीका से आने थे, उनको आने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात हुई, क्योंकि अबू धाबी में
ان کی جو فلائٹس ہیں وہ بند کی ہوئی تھی. اور اس کے بعد اس معاملے میں جس طریقے سے کرکٹ بورڈ نے اس پی ایس ایل کو سٹارٹ کیا اس میں تو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن باقی جو آپ سسٹم کی بات کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے اس سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے بھی بہت ٹائم چاہیے, اور ہمارے پاس ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ہم اس سسٹم کو اتنے اچھے طریقے سے چلا سکیں, کیونکہ جینون لوگ آنے چاہیے, میرٹ ہونی چاہیے. اگر میں کرکٹ کی بات کروں, سلیکشن کی بات کروں, یا کرکٹ بورڈ کے جو معاملات ہیں اس میں ایسے لوگ آنے چاہیے جس سے آپ کی جو چیزیں ہیں وہ بہتر ہو سکیں. اچھا, اور ہم بات کریں, ظاہر ہے کہ آپ بیٹنگ بولنگ کے سلسلے میں کسی نئی ٹیلنٹ کے نہ آنے کے حوالے سے آپ مایوسی کا شکار ہیں, لیکن اگر ہم اوور آل گزشتہ سیزن سے اس کو کمپیئر کریں تو کس انداز میں سیزن 6 آپ کو منفرد لگا, اور آگے آپ کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں اس کو لے کر؟ منفرد تو مجھے تو کوئی ایسی چیز اسپیشل نہیں لگی. ایسے لگتا ہے کہ جس طریقے سے جو چیزیں لاسٹ پی ایس ایل میں چلتی رہی ہیں نظر آئی ہیں, اس پی ایس ایل میں بھی ویسے ہی نظر آئی ہے. ہاں, صرف یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ابو دھابی کا جو پارٹ تھا, جب سیکنڈ پارٹ جب سٹارٹ ہوا, اس میں جو مشکلات ہوئی تھیں, اس میں جو کرکٹ بورڈ نے جس طریقے سے ایفرٹ کی ہے صرف وہی نظر آئی ہیں. اس میں بھی بہتری ہو سکتی تھی, لیکن لیٹس سی, دیکھتے ہیں اب نیکسٹ ایئر جب ہوگا پی ایس ایل, اس میں کیا کیا چیزیں ہمیں بہتر نظر آئیں گی. لیکن یہ ہے کہ جو بایو ببل کا جو سسٹم تھا جب پاکستان میں کرکٹ ہو رہی تھی, اس میں بہت زیادہ لیپسز تھے, جس کی وجہ سے ہماری جو پی ایس ایل بند ہوئی. بی پلان کوئی نہیں تھا. اب آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے اس چیز کو بناتے ہیں اگر کرونا چلتا. انشاءاللہ کرونا ویسے ختم ہو جائے گا. بہت شکریہ جی, ہمارے ساتھ موجود تھے تنویر, جو کہ اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے, اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے, کافی مایوس نظر آ رہے تھے. جی بالکل, اور انہوں نے ہمارا بھی جو جوش و جذبہ تھا ملتان سلطان سے جیتنے کو, اس کو بٹھا دیا ہے. اچھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ بیٹنگ میں ٹیلنٹ آیا, نہ بالنگ میں ٹیلنٹ آیا, کہیں پر بھی ٹیلنٹ نہیں آیا. ہی از ایکچولی کوائٹ فٹ, وہ بڑی اچھی پریکٹس بھی کرتے ہیں, اور بڑا جو ہے ابھی بھی اپنے آپ کو انہوں نے فٹ رکھا ہوا ہے. تو میرے خیال میں ہی شوڈ گیو اٹ اے ٹرائی. واپس آئیں, آ کے کھیلیں, آپ پرفارم کریں یار. ہم سے اس سے بہتر کیا ہوگا کہ آپ اسکرین کے اس پار بیٹھنے کے بجائے ادھر آئیں اور جناب وکٹیں اڑائیں. یہ تو آپ نے بڑی کمال بات کی نا. ہمیں دیکھیں خیر جی, کل کیونکہ ہم کرکٹ کے والے سے بات کر رہے تھے تو آپ لوگ مایوس نہ ہو, کیونکہ آپ لوگوں کے لیے ایک اور اچھی خبر یہ ہے کہ عرب امارات سے ایک بہت بڑی خوشخبری آئی ہے کہ امارات بورڈ چیئرمین شیخ نہیان بن مبارک نے ایک نئی لیگ کی اجازت دے دی ہے. سینچری ایونٹس اینڈ اسپورٹس FZC اور اماراتی کرکٹ بورڈ میں ایک معاہدہ ہوا ہے جس میں 90 بیچ کرکٹ لیگ کے پہلے ایڈیشن کے میچز 2022 میں شارجہ میں ہوں گے, یعنی کہ 90 بالوں کا میچ ہوگا ایک اننگ میں. جی, اور پہلے T20 میں یہ ہوتا ہے 120 بالز ہوتی ہیں, اس میں 90 بالز ہیں, یعنی کہ جو ڈیوریشن ہے مزید کم کی جا رہی ہے تاکہ اسے مزید ایکسائٹنگ بنایا جا سکے. اچھا جی, یہ جو بتایا جا چکا ہے, اس حوالے سے معاہدے پر دستخط کی تقریب میں ARY گروپ کے چیئرمین سلمان اقبال اور ECB وائس چیئرمین خالد زرونی کی شرکت ہوئی ہے, اور تقریب میں عبدالرحمان بخاطر, خلاف بخاطر, عمران چودھری اور عارف الآوانی بھی موجود تھے. 90 بیچ کا آئیڈیا عبدالرحمان بخاطر, جنہوں نے ظاہر ہے کہ شارجہ میں کرکٹ کی بنیاد رکھی تھی, سلمان اقبال صاحب اور عمران چودھری کی جانب سے یہ آئیڈیا, یہ کانسیپٹ پیش کیا گیا تھا, اور یہ نئی لیگ جو ہے ICC سے منظور شدہ ہے. بالکل جی, اور ARY گروپ چیئرمین سلمان اقبال کہتے ہیں کہ 90 بالز کرکٹ وقت کی ضرورت ہے. چاہتے ہیں کہ کرکٹ مزید تیز کھیلی جائے تاکہ جوش جو ہے وہ مزید بڑھے. اور بخاطر صاحب نے جو کرکٹ ہیں UAE کے اندر, عبدالرحمان بخاطر, ہم لوگ نے معاہدہ کیا ہے, اور ہمارے ساتھ پارٹنر ہیں عمران چودھری صاحب بھی ہیں. ہم تینوں نے یہ معاہدہ کیا ہے ود ہز ہائنس شیخ مبارک النہیان, جو ابوظہبی کرکٹ کونسل کے چیئرمین بھی ہیں, منسٹر بھی ہیں. اور ہم نے یہ سوچا ہے کہ انشاءاللہ جو ہے نا شارجہ میں یہ لیگ شروع کی جائے گی. آپ نے نوٹ کیا کہ ابھی UK میں شروع ہونے والی ہے 100 بالز. ہم نے کہا کوئی فاسٹ کرکٹ, مزید اور فاسٹ کرکٹ کو لانچ کیا جائے. تو ہم نے کہا اس کو 90 بالز 90 بیچ کے نام سے ہم نے لیگ اناؤنس کی ہے آج. انشاءاللہ اس کو نیکسٹ ایئر کا پہلا ٹورنامنٹ ہوگا, اور یہ لیگ 6 ٹیموں کے بیچ میں کھیلی جائے گی, اور انٹرنیشنل پلیئرز کی آف کورس اس میں بہت زیادہ تعداد ہوگی. کرکٹ کے لیے ہم بہت کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ایک سے ایک نئے سے نئے جو ہے نا پلیئرز, جیسے PSL کی وجہ سے وجود میں آئے, ویسے باہر وہ پلیئرز کو بھی اور کھیلنے کا موقع ملے. اگر ہمیں یہاں پہ اگر سلاٹ مل گیا اس سال کے آخر میں, اور پاکستان کی ٹیم, انگلینڈ کی ٹیم اگر ہمیں اسکیجول کی اجازت دے دے گی تو انشاءاللہ ہم اس کو لانچ کر دیں گے. اور یہ میں آپ کو کہہ دوں کہ یہ ICC اپرووڈ, ایمریٹس کرکٹ بورڈ اپرووڈ لیگ ہے.
چلیں جی، بہت زبردست. اور سی ای او سلمان اقبال صاحب جو کہ کراچی کنگز کے مالک بھی ہیں، اب ایک نئی جو ہے وہ لیگ کو لے کر آ رہے ہیں. اس کا آئیڈیا بھی ان کی جانب سے دیا گیا اور یہ آئی سی سی سے منظور شدہ ہے. اور ایکسائٹنگ اس حوالے سے ہے کہ یہ 120 بالز نہیں بلکہ آہستہ آہستہ کم ہو کر 90 بالز تک آ گئی ہے. اور جو لوگ ہیں ان کو زیادہ وقت اسٹیڈیم میں نہیں دینا ہوگا. بالکل جی. مطلب اللہ اپنے اسٹیڈیم، اللہ آپ کی زبان مبارک کرے. اسٹیڈیم کی بات جب کرتے ہیں تو میرا دل کرتا ہے اڑ کے اسٹیڈیم پہنچ جاؤ، وہاں پہ خود ہوتا ہوں میچ دیکھیں، وہ کہ اسکرین پہ بھی بیٹھ کے میچ دیکھنے کا بڑا مزہ آتا ہے. خالی پڑا ہے، آپ اجازت لیں ابھی بھی جا کے اڑ کے پہنچ جائیں، اسٹیڈیم کے درمیان میں بیٹھے ہیں، اسٹینڈز میں بیٹھے ہیں، چوکڑی مار کے بیٹھے ہوئے، چوکڑی مار کے بیٹھے ہیں، گنگنائیں، جو مرضی کریں. ایک دن ضرور جاؤں گی، میں بہت جلدی جاؤں گی تمام تر میچز دیکھنے کے لیے. ایک چھوٹی سی ہم بریک لینے جا رہے ہیں، آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، بریک کے بعد ملتے ہیں. جی جناب، تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم نے کرکٹ کے حوالے سے بات بہت کر دی اور اب ہم نے بات کرنی ہے پولیٹیکل سینیریو کے حوالے سے. نہیں، سیاسی میدان کے حوالے سے کہ سیاسی میدان میں کیا ہو رہا ہے. تو پولیٹیکل سینیریو کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے. ہاں ایگزیکٹلی. اچھا جی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف نواز شریف کی اپیلیں خارج کر دی ہیں اور احتساب عدالت کا فیصلہ اس حوالے سے برقرار بھی رکھا ہے. احتساب عدالت نے ایون فیلڈ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم کو 10 سال، العزیزیہ ریفرنس میں 7 سال قید کی سزا سنائی تھی. جی جناب، تو اسی حوالے سے وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ الصبح براہ راست موجود ہیں. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام. شیخ صاحب، صبح بہت اچھی بات ہے کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. فرمائیے گا یہ جو ڈیسیجن ہے، یہ اینٹیسپیٹ کر رہے تھے کہ آپ اسی طرح کا ڈیسیجن آئے گا اور آگے کی لاہ عمل کیا آپ کو دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیں، دنیا میں کوئی قانون ایسا نہیں، ایک تو کوئی مثال نہیں پاکستان کے قانون میں کہ ایک مجرم جو ہے وہ ملک سے باہر چلا جائے اور پھر مجرم یہ سوچے سزا یافتہ کہ مجھے باہر ہی رہائی مل جائے. یہ ایک ٹکٹ میں 2 مزے نہیں ہو سکتے. اور ان کا یہ کہنا کہ ہمیں زندگی کی شیورٹی دی جائے، زندگی کی شیورٹی تو اللہ دے سکتا ہے. کوئی سیکورٹی چاہیے تو بتائیں، ایف سی چاہیے، کوئی رینجر چاہیے، کوئی کوسٹ گارڈ چاہیے، کوئی چیز چاہیے. اور یہ باتیں کرنا میڈیا کھیل رہے ہیں. کشمیر کا الیکشن ہونے جا رہا ہے کل پرسوں، 1 مہینہ کشمیر کے الیکشن میں ہو جائے گا اور وہاں بھی گورنمنٹ پی ٹی آئی کی بنے گی اور عمران خان اس کمپین کو ہیڈ کریں گے. سو یہ ساری صورتحال، یہ اپوزیشن ترنے والا ہے. شیخ صاحب، آپ نے سیکیورٹی کی بات کی کہ سیکیورٹی چاہیے، تو ہو سکتا ہے انہیں آپ لوگوں سے سیکیورٹی چاہیے ہو. ہمارے سے کیا سیکیورٹی چاہیے جی؟ ہم تو ان کو پتہ ہے کہ ہم ہر صورت میں چاہیں گے کہ ایک کوئی ایسی چیز ان کو نہ ملے اور ان کی پوری خواہش ہوگی کہ جناب علی وہ میڈیا میں کوئی اپنی دکان لگائیں. یہ ختم ہو گئی ہے دکان، بند ہو گئی ہے. جیسے مشفاق، اس نے بھی سیکیورٹی کی بات کی. مریم نواز صاحبہ کہتی نا کہ آپ لوگ مجھے ضمانت دے دیں کہ ان کی جان یہاں پر محفوظ ہے، مجھے ضمانت دے دیں، میں آج شام کی فلائٹ سے بلا دوں گی. کام پہ ضمانت دینے کے لیے تیار ہے. اللہ کی طرف سے کوئی کال آ جائے تو اس کو نہیں ہم روک سکتے. صحیح عمر میں اگر اللہ کی طرف سے کوئی ان کو کال آ جائے، نوٹس آ جائے تو اس کا مجھے معلوم نہیں ہے. یہاں ہم کو پوری سیکیورٹی دیں گے، آئیں تو صحیح. اچھا، تو آپ لوگوں نے بھی تو بلانا تھا شیخ صاحب، آپ نے بھی تو ان کو بلانا تھا. حکومت بھی تو کام کری تھی کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو واپس لے کر آئیں گے وطن. وہ بھی پورا کام کر رہے ہیں. ایکسٹریڈیشن ٹریٹی پہ کام ہو رہا ہے. مہینے 1.5 مہینے میں وہ بھی دستخط ہو جائیں گے اور ان کی سیاست کی دکان بند ہے. میڈیا میں یہ پیش. لیکن شیخ صاحب، شہزاد اکبر صاحب تو گزشتہ 1 سال سے اس چیز کی پریڈکشنز دے رہے ہیں کہ جناب وہ ٹریٹی پہ بات ہو رہی ہے، لیکن آپ اتنے اس معاملے میں کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں رکھتے کہ فوراً نواز شریف صاحب کو لایا جا سکے گا؟ اب کوئی امید ہے؟ ویسے ظاہر ہے انٹرنیشنلی بھی ایسے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے جو اس ملک کی فوج کے خلاف اس ملک میں ڈیسٹیبل کرنے کے لیے بیانات دینے کے لیے کوئی بندہ رکھیں. لیکن شکست ان کا مقدر ہے اور عمران خان کا یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے. صحیح. اچھا شیخ صاحب، ساتھ میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ جن کی گارنٹی پہ میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ وطن سے باہر گئے تھے علاج کے غرض سے، پھر وہاں جا کے ہم نے دیکھا کہ پولیٹیکلی طور پہ وہ ایکٹیو ہو گئے. تو شہباز شریف صاحب نے بھائی کی گارنٹی پہ گئے تھے اور کہا جا رہا ہے کہ جو ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے گا. تو ان کے خلاف کیا قانونی چارہ جوئی کی جائے گی؟ میں آپ کی پہلی آواز نہیں سن سکا، اگر آپ سوال ریپیٹ کر سکیں. ضرور. شیخ صاحب یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ جیسے کہا گیا ہے کہ جو ان کی گارنٹر تھے میاں محمد شہباز شریف، ان کی گارنٹی پہ نواز شریف صاحب باہر گئے، تو گارنٹر کے خلاف بھی اب آپ لوگوں نے سوچا کہ اب عدالت کا رخ کریں گے. تو اس حوالے سے کیا کچھ کیا گیا ہے؟ میرے پاس اس کا کوئی اطلاع نہیں ہے، لیکن میرے پاس یہ اطلاع ہے کہ ہم ایکسٹریڈیشن میں جا رہے ہیں. کل ان کے اسٹیٹ منسٹر آئے تھے، انویسٹر میرے پاس آئے تھے. مہینے 1.5 مہینے میں ہم دستخط کریں گے اور باقی ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. میڈیا میں کم از کم 2 طرف کی رائے آ رہی ہے. یہی جمہوریت ہے
اور جہاں تک یہ خیال ہے کہ انٹرنیشنل سیاست ہونے جا رہی ہے، آپ دیکھیں ملک میں وہ فورسز جو عدم استحکام چاہتی ہیں وہ دھماکوں کے پیچھے آ رہی ہیں، اور ہمارے پڑوس میں جو انٹرنیشنل صورتحال بن رہی ہے اس میں ڈومیسٹک پالیٹکس اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ساری قومی سوچ ہم آہنگی کے ساتھ اس ملک کے معاملات میں دلچسپی لے، بجائے اس کے کہ کون آئے اور کون نہ جائے، یہ معمولی نوعیت کی باتیں۔ اچھا شیخ صاحب، زرداری صاحب اس وقت پنجاب میں سرگرم ہیں، بڑی اہم ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور اچھی بات ہے جی، شہباز یہ تو ان کا رائٹ ہے، جی جی رائٹ ہے، تو آپ کو ان لگتا ہے بھی کہ نظر اس سے آنا چاہیے نا، جب تک پنجاب میں ان کو کام کرنا چاہیے، تاکہ میرے خیال میں تو بہت اچھی بات ہے کہ ان کو پنجاب میں کام کرنا چاہیے۔ تو اس سے میرا سوال اس سے جڑا یہ تھا کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کے لیے کسی قسم کا یہ تھریٹ بن سکتی ہیں یہ ملاقاتیں؟ دیکھیں سیاسی پارٹیاں جو ہیں ہمیں 30 دسمبر کو السلام علیکم کہہ رہی تھی، یہ کہہ رہی تھی 31 دسمبر آپ نے نہیں دیکھی، بجٹ پاس ہونے جا رہا ہے، بجٹ کے بعد ایک سال آپ کو پتا ہے امپلیمنٹیشن کا اور ڈیولپمنٹ کا لگ جاتا ہے، 4 سال ہوتے ہیں، 5ویں سال لوگ الیکشن کمپین میں چلے جا رہے ہیں، ان کی ٹائمنگ ہی غلط ہے، اور ان کی ٹائمنگ ہی جو ہے ان کے پاس کوئی 6 مہینے یہ جلسے کرتے رہے، آخر میں اکھیڑا پہاڑ نکلا، چوہا کچھ بھی نہ نکلا۔ ابھی تک انہوں نے کوئی ایک ریلی حکومت کے خلاف نکالی ہے 3 سالوں میں جہاں عوام ان کے ساتھ دکھتے ہوں؟ کوئی نہیں نکالیں گے، اور نہ یہ آگے نکالیں گے۔ اسی طرح یہ میڈیا کھیلیں گے، ٹی وی کھیلیں گے، اور حکومت کے ترجمان ان کو جواب دیتے رہیں گے۔ اور اچھا 5 شیخ سال صاحب یہ بتائیے کہ کل جو بڑی ایک امپورٹنٹ ہیئرنگ ہوئی جس میں حمزہ شہباز صاحب سے جب کوئی سوالات پوچھے گئے تو انہوں نے کہا کہ میں تو پولیٹیکل اتنا مصروف تھا، مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میرے اکاؤنٹ میں کون پیسے ٹرانسفر کر رہا تھا۔ چلو ان کو پتہ نہیں چلا تو حکومت پتہ لگا سکتی ہے کہ کنہوں نے ان کو بتائے بغیر ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے اور پھر ڈالتے ہی رہے؟ وہ لوگ شاتی کے طور پہ موجود ہیں کیسز میں، فریال تالپور بھی یہی کہتی ہیں کہ میرے اکاؤنٹ میں کون ڈال گیا۔ ایک سیاستدان دنیا سے چلے گئے، انہوں نے بھی کورٹ میں یہ کہا جی پتہ نہیں کس ظالم نے میرے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ کے اکاؤنٹ نمبر میں میں بھی اپنا اکاؤنٹ نمبر دیتا ہوں، وہ خاموشی سے شیخ صاحب ہم بھی آپ کو دے رہے تھے۔ تو شیخ صاحب یہ ذرا فرما دیجیے گا، یہ جو بجٹ آیا ہے اس کے اوپر مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی بہت بات کی، دیگر لوگوں نے بھی بات کی کہ ایک ایک شعبے میں حکومت کی جانب سے عوام کی ہڈی توڑنے کی کوشش کی گئی ہے، ہڈی توڑ بجٹ ہے، کوئی شعبہ نہیں بخشا گیا جس کا خون نہ چوسا گیا ہو۔ آپ سے یہ سوال میں کرنے جا رہا ہوں۔ ڈالنے کے لیے انہوں نے لوگ رکھے ہوتے ہیں، یہ پہلا بجٹ ہے ان حالات میں، سارے ملک کے چیمبرز نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے، سارے بزنس نے اپریشیٹ کیا ہے، اس حالات میں اس سے بہتر بجٹ نہیں آ سکتا تھا۔ اچھا، باقی یہ ہڈی توڑ اور کمر توڑ اور ہاضم چورن جو ہے، کیونکہ ان کے نصیب میں ہے تو وہ ان سے ڈرے بیٹھے ہیں، بچ نہیں سکتے، یہ جو مرضی کر لیں، بالآخر انہوں نے قانون کے شکنجے میں آنا ہے۔ اچھا شیخ صاحب یہ تو آپ نے کہا نا کہ سارے چیمبرز کہہ رہے ہیں، لیکن ایز اے لے مین، کیونکہ آپ عوام کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور آپ وہ پہلے شخص ہیں جس نے وزیر اعظم کو مشورہ دیا تھا کہ اب جو ہے وہ مہنگائی کے حوالے سے آپ کام کریں کیونکہ آپ کی اور کوئی اپوزیشن نہیں ہے، اور یہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں، تو کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ میں سمجھتا ہوں مہنگائی ہی ہمارے لیے چیلنج ہے، اور اس چیلنج کو 1 سال میں ہم نے حل کرنا ہے، اور یہ میں کیبنٹ میں بھی کہتا ہوں، آپ کے پروگرام میں بھی کہتا ہوں، اور یہ مہنگائی ہوئی ان لوگوں کی وجہ سے، لیکن مہنگائی ہے اور اس کو ختم کرنا ہے۔ صحیح۔ رائٹ سر؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور شوگر معاف بھی سب سے پہلے جو آواز بلند کی تھی وہ شیخ رشید صاحب نے کی تھی، لیکن اشفاق مجھے تھوڑی بہت پریشانی ہو گئی ہے، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ میرے اکاؤنٹ میں کوئی پیسے کیسے ٹرانسفر کیوں نہیں کرتا، یا میں ٹویٹر پہ اپنا اکاؤنٹ نمبر لکھ دوں، ہو سکتا ہے پھر پیسے آ جائیں؟ نہیں پھر اس کو آپ کو منی ٹریل دینا ہوگی اور پھر بتانا ہوگا کہ کسی نے کیوں بھیجے، کیا وجہ رہی، تو ان سے نہیں، ان سے پہلے کیوں نہیں مانگی؟ مطلب تو میں بھی کہوں گی مجھے کیا پتا، ہاں مجھے کیا پتا، اب آتے میں ہوئے بھی مطلب اپنا اکاؤنٹ نمبر دیتا ہوں۔ آتے ہوئے پیسوں کو اچھا ایک کام کریں، میں نے اکاؤنٹ نمبر دینا ہے، کسی نے پیسے نہیں بھیجنے، آپ اپنے اکاؤنٹ نمبر کے نیچے میرا اکاؤنٹ نمبر لکھ دیں اور پھر جو ہے وہ اس میں آ جائیں گے پیسے، ہم آدھے کر لیں گے اور اس کے بعد وہ کر جائیں گے۔ چلے ٹھیک ہے جناب، اور پھر جو پیسے آئیں گے اس سے میں کروں گی ٹورزم، اور اب تو میں نے کرنی ہے ٹورزم جناب پاکستان میں، کیونکہ پاکستان میں کیا کچھ ایسی اس کا مطلب ہے آپ کو خوبصورت توقع جگہ ہے کہ پیسے کم آئیں گے؟ آپ کو پتا ہے پاکستان میں ٹورزم بڑی مہنگی ہوگی، ذرا پتہ تو کریں، اگر آپ جی۔ اسکردو وغیرہ ہنزے وغیرہ جانے کا سوچیں تو۔ لیکن اگر اچھی بات ہے کہ ٹورزم کے اسپاٹس ہمارے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور کیونکہ خیبر پختونخوا کی حسین وادیاں، بلند و بالا برفوش چوٹیاں، جو آبی جھرنے ہیں، جا بجا ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بکھری خوبصورت دلفریب مرغزار انسان کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ اب تو خیبر پختونخوا میں سیاحت کی بحالی بھی ہوگی جناب، اور ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سیاحت کے شوقین افراد ہیں وہ بھی یوں کر کے پہنچے وہاں۔ جی بالکل، اور اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کہاں کا رخ کرنا ہے جناب، کیونکہ سوات ہے، ناران ہے، کاغان ہے، اگر اوپر کی سائڈ پہ جائیں تو نتھیا گلی ہے، گلیات ہیں، چترال ہے، پھر مطلب دیر آر سو مینی پلیسز کہ جہاں پر آپ جا سکتے ہیں۔
تو جناب آپ فیصلہ کریں کہ سب سے پہلے آپ کو کہاں جانا ہے، اور اب تو سوات میں گبن جبہ اور بٹگرام کے گلے میدان میں سیاحوں کے لیے کیمپنگ پوڈز تیار کیے گئے ہیں۔ بالکل جی، جن کیمپنگ پاٹس کو آپ دیکھیں گے آپ کہیں گے پتہ نہیں یہاں پہ کیا کیا سہولیت ہوں گی۔ تمام سہولیت یہاں پہ جناب اویلیبل ہیں۔ یہ پاٹس ہر موسم میں کھلے ہیں، چاہے وہ آپ گرمی میں جائیں، سردیوں میں جائیں۔ جنگل کا قدرتی ماحول، پیڑ پودوں پھولوں کی مخصوص خوشبو، رہائش ایسی ہے جناب کہ یہاں پہ صرف اور صرف سکون ہی سکون ہے۔ آپ چاہتے ہیں نا کہ اپنے آپ کو ڈیٹیچ کریں، اپنے آپ کو، اپنے مائنڈ کو، اپنی باڈی کو، اگر آپ چاہ رہے تھے ڈیٹاکسیفیکیشن سے گزاریں، میڈیٹیشن کے لیے، میڈیٹیشن کے لیے جی پرفیکٹ۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ایم ٹورزم کے کے پی محمد علی صاحب۔ السلام علیکم محمد علی سید صاحب۔ سر بڑا اچھا انیشیٹو ہے یہ جو سافٹ کیمپنگ ہے بیسکلی یہ ایک نیا تجربہ ہے۔ اگر ہم پاکستان کے کانٹیکس میں بات کریں تو کون کون سے اسپاٹس کو چوز کیا گیا ہے، طریقہ کار کیا ہے اس کا؟ وعلیکم السلام، بہت شکریہ جی۔ یہ جو ہمارا پروجیکٹ ہے یہ پاکستان میں اپنی نوعیت کا پہلا پروجیکٹ ہے۔ یہ ہم نے ایکو فرینڈلی ٹورزم پہ یہ پروجیکٹ بنایا ہے۔ اس سے یہ ہے کہ کیمپنگ فیملیز کے لیے پہاڑی علاقوں میں، فار فلنگ ایریاز میں اس طریقے سے پیش کی جائے کہ ان کو 4 اسٹار کی فیسلٹی ملے، ان کو پروٹیکشن ملے، ان کو قدرتی ماحول ملے، اور وہ اس کو انجوائے کرے ایک سینس آف کیمپنگ کے ساتھ۔ تو یہ ایک ڈیفرنٹ پروجیکٹ ہے جی۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ اچھا سر، یہ ویسے یہ بتائیں گا کہ کون کون سے ڈفرینٹ اسپاٹس ہیں وہ یہاں پر بنائے گئے ہیں، کن کن اسپاٹس پہ کام جاری ہے، کون کون سی مزید جگہوں پہ آپ کو لگتا ہے کہ پوٹینشیل ہے؟ جی آج تک ہم نے 10 اسپاٹس بنائے ہیں کے پی میں۔ ایک ہم نے کاغان ویلی میں بنایا ہے جس علاقے کا نام ہے شاہران۔ ایک ہم نے ایبٹ آباد ڈسٹرکٹ میں بنایا ہے، ٹھنڈیانی ہل اسٹیشن ہے وہاں پہ۔ ایک ہم نے سوات میں گبن جبہ میں بنایا ہے۔ سوات میں دوسرا ہم نے بیشی گرام ایک ویلی ہے جس کو ہم انٹروڈیوس کرنا چاہ رہے ہیں، وہاں بنایا ہے۔ پھر شانگلہ میں یختنگی ایک جگہ ہے وہاں بنایا ہے۔ اس کے علاوہ چترال میں ہم نے بمبوریت میں بنایا ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان جو ساؤتھ آف کے پی ہے وہاں پہ شیخ بدین ایک ہل اسٹیشن ہے جو انگریز نے ڈیولپ کیا تھا 1860 میں، وہاں پہ بنایا ہے۔ ابھی آگے ہم جا رہے ہیں، نئے اسپاٹس بنا رہے ہیں۔ الائی بٹگرام ہمارا ایک ڈسٹرکٹ ہے کے ایچ پہ، اس میں الائی تحصیل میں گلائی میدان پہ ہم نے بنایا ہے۔ پھر ہمارے پاس بنیر ایک علاقہ ہے جہاں پہ ٹورزم پہ کوئی کام نہیں ہوا تھا، تو وہاں 2 اسپاٹس ہم نے بنائے ہیں ڈیفرنٹ پہاڑوں پہ۔ ایک شہید یہ ذرا سمجھائیے گا اور ایک ملکہ مہابہ کہ یہ جو زمین ایکوائر کی جا رہی ہے یہ کیا حکومت کی اپنی زمین ہے یا پھر جو وہاں پر دیہاتی لوگ ہیں ان سے ایکوائر کی جا رہی ہے، ان کو کمپنسیٹ پراپرلی کیا جا رہا ہے؟ پھر سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں جو سیاح جائیں گے؟ بہت اچھا سوال جی۔ اس پروجیکٹ میں ہمارے مختلف زاویوں سے ہم کام کرتے ہیں۔ زیادہ تر کوشش کرتے ہیں کہ لوکل لوگوں کی زمین لیز پہ لے کے اس پہ ڈیولپ کیا جائے دور افتادہ علاقوں میں، پہاڑوں میں، تاکہ ان لوگوں کو بھی اس لیز منی سے فائدہ ہو۔ پلس اس کے علاوہ جو ہم یہاں پہ جابس کریٹ کرتے ہیں وہ انہی کمیونٹیز کو دیتے ہیں تاکہ ان کے لیے روزگار کے مواقع میسر آئیں۔ اس کے علاوہ جو ہماری فیسلٹیز پرووائڈڈ ہے، ٹرانسپورٹ، فوڈ، گائیڈنگ سروسز، یہ سب ہم لوکل کمیونٹی سے لیتے ہیں۔ تو آپ ایسے سمجھے کہ یہ پروجیکٹ ہمارا رورل ایریا ڈیولپمنٹ تھرو ٹورزم کا بیسٹ ماڈل پروجیکٹ ہے، اور اس کو ابھی پاکستان کے دوسرے صوبے بھی فالو کر رہے ہیں۔ یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ یہاں پہ تو جو لوگ رہتے ہیں، مقامی لوگ ہیں، ان کو کمانے کا بھی موقع ملے گا، ان کے ذریعے معاش کے اور ان کو وسیلہ بن جائے گا۔ یہ بتائیے گا مسئلہ یہ کہ ہم لوگ جب کسی بھی سیاحتی مقامات کا رخ کرتے ہیں تو جب واپس آتے ہیں تو اس جگہ کو کہیں نہ کہیں گندا کر کے آتے ہیں۔ سو کیا کیا جائے گا؟ کیونکہ صفائی ستھرائی بہت بڑا ایشو ہے۔ ہم اتنے خوبصورت پہاڑوں پہ جاتے ہیں، وہاں دیکھتے جناب کہیں نہ کہیں کچرا نظر آ جاتا ہے۔ تو اس کچرے سے محفوظ بنانے کے لیے سر آپ لوگ کیا پلان کر رہے ہیں؟ کے پی گورنمنٹ نے کلچر اینڈ ٹورزم اتھارٹی کے تحت مختلف اتھارٹیز بنائی ہیں۔ ایک کمراٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی ہے، ایک کیلاش ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی ہے، ایک کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی ہے، ایک گلیار ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی ہے۔ ان تمام اتھارٹیز کا بیسک مقصد اس علاقے کی انوائرمنٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے اور ارریگولر ڈیولپمنٹ کو روکنا ہے۔ یہ تو ایک مقصد ہمارا اس طریقے سے حکومتی پالیسی کے مطابق حاصل کر رہے ہیں۔ دوسرا جو ہماری سائٹس ہے وہاں پہ ہم انوائرمنٹ کا اسپیشل خیال رکھتے ہیں، کیونکہ جتنی سائٹس بنائی ہیں
हमने इन्वायरमेंट को देखते हुए इन्वायरमेंट फ्रेंडली स्टाइल पे बनाई है। यहाँ जितने सयाह आते हैं, हमारा स्टाफ भी उस जगह को साफ़ करता रहता है और उन्हें हदायत करता है कि प्लीज़ इन्वायरमेंट को ख़राब न करें, सॉलिड वेस्ट आगे पीछे ना फेंके, वहाँ पे डस्टबिन और प्रॉपर सिस्टम मौजूद है, ताकि ये एक प्रैक्टिकल हम लेसन दे रहे होते हैं टूरिस्ट जो वहाँ पे आते हैं। ऑब्वियसली जाहिर है कि वो बहुत से इससे लोग इस वक्त मोहम्मद अली साहब आपको देख रहे होंगे, और अगर हम बताना चाहें उनको कि अगर वो इस तरह से एक ट्रिप प्लान करते हैं और वहाँ पर जो ये सॉफ्ट कैंपिंग पॉड्स हैं उन तक जाना चाहते हैं, वहाँ पर क़याम करना चाहते हैं, तो एक एस्टिमेटेड कॉस्ट उनकी क्या आ सकती है फॉर अ फैमिली ऑफ 3? तो ये अगर आप बता सकें। और दूसरा ये है कि आगे आपकी प्लानिंग्स क्या हैं, क्या आप करने जा रहे हैं ईद तक? आपका ये सवाल बहुत अच्छा है। गवर्नमेंट का, खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट का थ्रू कल्चर एंड टूरिज़म अथॉरिटी, ये जो प्रोजेक्ट है ये एक मॉडल प्रोजेक्ट है जिसके ज़रिए हम मार्केट को कंट्रोल करते हैं। ये गवर्नमेंट ओन प्रोजेक्ट है, इसलिए इसके रेट्स टॉप सीज़न में भी वही रहते हैं जो नॉर्मल सीज़न में होते हैं। ऑफ सीज़न में हम इनके रेट्स कम कर देते हैं और सीज़न में इनका फिक्स रेट कर देते हैं। तो जितने सयाह हैं उनको ये प्रॉब्लम नहीं होती जो आम मार्केट में एकदम होटल्स के रेट्स हाई हो जाते हैं, तो जो सयाह आते हैं उनके बजट गड़बड़ हो जाता है। तो हमारे इस प्रोग्राम के मुताबिक, इस प्रोजेक्ट के मुताबिक एक कंपटीशन क्रिएट होता है प्राइवेट मार्केट में, ताकि वो लोग भी अपने होटल रेट्स को लेवल पे रखें और सयाह को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलत मिले। बहुत अच्छी बात है, क्योंकि टूरिज्म सबके लिए होनी चाहिए और पाकिस्तान में टूरिज्म इतनी अफोर्डेबल ज़रूर होनी चाहिए कि हर शख्स जो चाहता है कि जनाब के अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को पाकिस्तान की खूबसूरत जगह, खूबसूरत मकामात दिखाए, उनके पास इतने वसाइल ज़रूर मौजूद है। बहुत शुक्रिया जी मोहम्मद अली साहब हमारे साथ। कितनी खूबसूरत जगह, अगर ये कह रहे हैं कि मुनासिब रेट्स। अच्छा, एक चीज बड़ी अच्छी है, रेट्स उन्होंने नहीं बताए, बड़ी हमने कोशिश की कि निकलवा लें उनसे ताकि फिर आगे बता सकेंगे भाई ये रेट है। वन नाइट का कोई तकरीबन 12-13 हज़ार या फिर 10 हज़ार, मे बी 8 हज़ार, मे बी 7 हज़ार। कम सोचे मदिया, कम सोचे, 6 हज़ार, मतलब जितना भी कम हो सके। लेकिन बहरहाल एक चीज ये है कि जो ये जो पीक सीजन होता है, बस उस वक्त हमारी बात सुन के वो सुन रहे हैं, आओ तो बच्चों तुम्हें बताता हूँ मैं। आप ये देखें कि जो पीक सीजन होता है उसमें ये होता है कि रेट्स बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं, लेकिन जो वैसे ऑफ पीक सीजन होता है तो उसमें रेट्स गिर जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि पीक सीजन में भी रेट्स जो हैं वो नॉर्मली होंगे। चले जी, रेट्स जो भी होंगे अल्लाह करे कम हो। हमें छोटी सी ब्रेक लेने, क्योंकि ब्रेक बड़ी ज़रूरी है। ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब, तो ईद कुर्बान की ये जानवरों के गले पे छुरी फिरने का सोच के आपका गला क्यों खुश्क हो गया? मेरा गला खुश्क हो गया। बात आप तो बिल्कुल सही की, क्योंकि ईद कुर्बान की आमद और सबकी कोशिश है कि भाई अभी से ही बच्चे तो स्पेसिफिकली ख्वाब देखना लिटरली शुरू कर देते हैं कि उनका जानवर कैसे रंग का होगा, कैसा होगा। हाँ, बकरे या उनको बैल चाहिए, उनको गायें चाहिए, उनको जो जो चीजें चाहिए। हम आपको दिखाएंगे जनाब कि इस बार मवेशी मंडी में कितना खूबसूरत जानवर आया है। हाँ जी, पला हुआ। और मेरे ख्याल में गुज़िश्ता साल हमने ये देखा था मदीहा कि ज़ाहिर कोविड-19 की वजह से काफी लोग जो है वो फाइनेंशियली भी मुतासर थे। बिल्कुल। और फिर उन्होंने रिस्ट्रेन भी किया था इस चीज से कि वो खरीदें चीजें ज्यादा से ज्यादा। तो इस बार जो है कंपैरेटिवली सूरत-ए-हाल बेहतर है, क्योंकि देखिए पिछले साल बारिशें भी हुई थी, पर देखा क्योंकि कोविड बहुत ज्यादा फैला हुआ था तो बहुत सारे लोगों ने तो वैसे ही बहुत सारी कंपनी से खुद ही कुर्बानी करवा ली थी जी। कुछ जानवर लोग खरीदने के लिए नहीं गए थे। लेकिन इस बार थोड़ी बहुत हालात बेहतर हो गए हैं, तो इसलिए बच्चा पार्टी जो है ना वो कह रहे हैं कि भाई अब हम बहुत खुश हैं, बल्ले भी बल्ले थे शावा भी शावा, इस बार हम जाएंगे भी, अपना बकरा भी लेकर आएंगे, अपनी बैल भी लेकर आएंगे और कुर्बानी अपने आंखों के सामने होती हुई देखेंगे और रुख करेंगे मवेशी मंडी का। जी बिल्कुल करते हैं, हम भी रुख करते हैं मवेशी मंडी का यहीं से बराह रास्त। और मवेशी मंडी में मौजूद हैं हिना दीदार, और हिना दीदार इस वक्त जानवरों के साथ, कई खूबसूरत शानदार जानवरों के साथ मौजूद हैं। और आप ये देखें, डर नहीं रही, बड़ी खुश और मुतमईन दिखाई दे रही हैं। क्या वजह है हिना? जरा एहतियात से। हाँ। हम चाहते हैं कि आप इसी तरह हंसती मुस्कुराती रहें। बताएं क्या सूरत हाल देख रही हैं आप मंडी में? बिल्कुल अशफाक, मैं मंडी पहुंच गई हूं। क्या पता जो बच्चे बिल्कुल एक्साइटेड हैं उन सबसे पहले पहुंच गई हूं। यहाँ पर तकरीबन 15,500 बकरे, बकरियां, बैल, गाय, इतने प्यारे प्यारे जानवर यहाँ पहुंच चुके हैं। और आपको पता है कि ईद उल अज़हा की ये रौनकें हैं कि इतनी प्यारी मवेशी मंडी सजाई जाती है और कराची वाले बड़े जोश और खरोश के साथ आते हैं। और अब मैं आपको मिलवाने जा रही हूँ बूरा से। बूरा जो है यहाँ पर जो सबसे प्यारा, इसका कद चेक करें, ओ माय गॉड, इसका वाइट कलर है और अगर मैं हाथ लगाऊं कहीं मुझे मारे ना तो है ना, आप सीधा इसके मुंह के पास आ जाए, कैमरामैन से कहें।
اس کے ایگزیکٹلی میں اس کے سامنے آ جاتی ہوں. یہ ہے بورا جو سب سے زیادہ لاڈلا ہے. بیوپاری کے کہنا ہے کہ یہ سب سے پیارا لاڈلا اور سب سے بڑا بیل ہے. یہ اس کی قیمت میں نے جب بیوپاری سے پوچھا تو ان کا کہنا کہ مت پوچھے, کہیں ایسا نہیں ہے کہ لوگ ڈر کے آئے نہ. میرے ساتھ بیوپاری یہاں موجود ہے, آپ ادھر آئیے گا. اس کے ناز و نخرے کس طرح آپ سنبھالتے, کیا کیا کھلاتے ہیں اسے؟ ہم لوگ اس کو ملک بٹر بھی دیتے ہیں, اس کو ہم گھی بھی دیتے ہیں. یہ ہم نے چھوٹا سا بچہ پالا ہے اور یہ ہم اپنے شوق کے لیے پال رہے ہیں. اس پہ انشاءاللہ آگے بھی شوق کریں گے. یہ ہمارے بھائی یوسف بھائی آگے بھی اس کے ناز و نخرے اٹھائیں گے. آگے بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ ہے چھوٹا سا شہزادہ اور اس کو بھی کافی کھانے پینے میں بھی کافی اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. یہاں پہ گھاس پھوس بھی رکھے ہوئے ہیں. بہت پیارے جانور یہاں موجود ہیں. خریدار ابھی نہیں آئے کیونکہ صبح سویرے کا وقت ہے. لوگ یہاں پر موجود ہیں جو اتنے پیارے پیارے گائے بیل کو دیکھ رہے ہیں اور مختلف نام رکھے ہوئے ہیں. کیمپ پہ جو بیوپاری موجود ہیں ان سے کہیں کہ وہ آپ کو دکھائیں کہ یہاں پہ سب سے سستا جانور کون سا ہے خریدنے کے لیے اور سب سے مہنگا. میں تو کہتی ہوں بھورے کی پوچھ لیں کہ کیا. بالکل, آپ یہ مجھے بتائیں کہ سب سے سستا کون سا جانور ہے آپ کے پاس اور اس کی قیمت کتنی ہے؟ اور سب سے سستی چھوٹی بچڑی لے کے آؤ وہاں سے, ریڈ والی بچڑی لے کے آؤ. اچھا, میں آپ کو یہاں سیر کرواتی ہوں, آپ کو خود دکھاتی ہوں آ کے کہ سب سے سستا جانور یہاں پر کون سا. یہ جو ہے یہ والا جانور, یہ آپ دیکھیں گے مدھیا, یہ سب سے سستا ہے اور اس کی قیمت کتنی ہے؟ تقریباً 2.5 لاکھ. آپ دیکھیں اس چھوٹے سے اس جانور کی بھی 2.5 لاکھ ہے جو اس کے قریب جا کر یہ بیچارہ ڈر گیا. میرا گلا بھی خراب ہو گیا. لیکن یہ کہ قیمتیں فی الحال آسمانوں پہ ہیں, کوئی ہمیں سستا جانور نظر نہیں آ رہا ہے. اور پیاروں کا بھی کہنا ہے کہ ابھی فی الحال یہی ریٹ سے, لیکن اگر خریدار آتے ہیں تو ان سے بات چیت ہو سکتی ہے. اور یہ جو بورے بھائی صاحب تھے ان کی کیا قیمت لگائی مارکیٹ میں, پتا تو ہونا چاہیے نا. ہم جائیں دیکھیں, کیا پتا ہمیں پسند آ جائے. بالکل, ان کی قیمت جاننے کی میں کوشش کرتی ہوں. بہت ڈیمانڈ ہے آپ کی بورا کی. آپ بتائیں اس کی قیمت کتنی لگائیں گے؟ بورے کا شوق کریں گے اس پہ انشاءاللہ. نیکسٹ ایئر پہ دیکھیں گے کیا کرنا ہے. یہ شوق کرنے کے لیے رکھا ہے ابھی بچہ. اچھا, اس کو اور تیار کریں گے انشاءاللہ. ابھی بیچنا نہیں یہ اے آر صورتی کیٹل فارم کی یہ رونق ہے. اسی طریقے سے ہمارے پاس ایک اور چیز ہے, پنک پارٹی ہے ہمارے پاس. اے آر صورتی کیٹل فارم پہ یہ دونوں چیزیں ہمارے لیے بہت انمول ہیں اور ان دونوں کو بہت محنت سے اور بڑی جد و جہد سے ان کو ہم لوگ لے کے آئے. سب سے مہنگی گائے بیل کون سی ہے آپ کو, کتنی قیمت ہے اس کی؟ قیمت ہم کوڈ نہیں کر سکتے اس ٹائم پہ. ایک یہ ہمارے پاس جیسے یہ بھورا ہے ہمارا, اسی طریقے سے ہمارے پاس پنک پارٹی ہے. یہ میں بھی آپ کو بچہ کھول کے دکھاتا ہے. یہ قیمت بتانے پہ تھوڑے کترا رہے, لیکن بہت پیارے جانور یہاں پر موجود ہے. اور مویشی منڈی جو ہے وہ سجتی جا رہی ہے. مزید بھی جانور آئیں گے مختلف علاقوں سے, انٹیریئر سندھ سے. یہ بیوپاری کا کہنا ہے کہ ہمارے کراچی کے اپنے جانور ہیں اور کراچی میں ہی پلے بڑے ہیں اور یہاں پر شان و شوکت کے ساتھ کھانا پینا بھی جا رہا ہے. کیا اور بات ہے, شہری بھی آئیں گے, مویشی منڈی کا رخ کریں گے, تفریح بھی کریں گے اور خریداری بھی. اس لیے ان کو ٹینشن بھی نہیں کہ ہم نے بھورے کو جو ہے نا واپس لے کے جانا. وہ کہہ رہے ہیں بھورے پہ ابھی ہم 1 سال اور انویسٹ کریں گے, بھورا تھوڑا سا اور بڑا ہو جائے اور سب سے چھوٹی مجھے لگتا ہے اسے بیچ دیں گے. گائے جو تھی اور مطلب فی الحال اسے بیچنے کے ارادے نہیں ہیں. اور سب سے چھوٹی جو تھی وہ 2.5 لاکھ روپے کی. مطلب آپ اندازہ کیجئے. تو ابھی ہم تو ارادہ نہیں کریں گے فی الحال جانے کا. بہت شکریہ ہنا دیدار ہمارے ساتھ, بڑی انہوں نے بہادری سے. بالکل, میں واقعی ہنا سے اتنی امپریس تھی. ہنا اتنے آرام سے, اتنے سکون سے, اتنے بیلوں کے درمیان لڑکی اکیلی کھڑی تھی. لیکن مجھے لگ رہا ہے برا بیچ دیں گے آگے جا کے. بیچ دیں گے جب انہیں اچھی ظاہر قیمت. لیکن آپ ایک اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب سب سے جو سستی اور چھوٹی جو گائے تھی اس کے اگر 2.5 لاکھ روپے ہو سکتے ہیں تو پھر اس کے بھورے کے کیا لگائیں گے. تو خیر جناب, آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ پشاور کی ننھی اسکواش کی کھلاڑی مانو نے بڑے بڑوں کی چھٹی کر دی اور پھرتی کے ساتھ یہ کورٹ میں اترنے والی اس ننھی کھلاڑی کی. جی جناب, تو آپ نے رپورٹ ملاحظہ کی, کیا مطلب بچی کا کانفیڈنس لیول دیکھیں. اور نارملی کیمرے پر جب بچے آ رہے ہوتے ہیں تو ایک ہمیں شکوہ ہوتا ہے کہ بڑے ان کو باقاعدہ فیڈ کرتے ہیں, یہ بولنا ہے, یہ نہیں بولنا, ایسے بولنا ہے. تو بچے جو ہیں بالکل ایک رٹو طوطے کی طرح بول رہے ہوتے ہیں. لیکن اسپورٹس میں نہیں, پڑھائی میں بھی ایم شو بچی آگے ہوں گی. ہم ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں. ایک بار پھر سے پروگرام کا نام آپ کو نہیں بتاؤں گا, آپ ہمارے عقب میں دیکھ سکتے ہیں, ہے کیا, اور میں ہوں اشفاق اسحاق ستی. حالانکہ میں بھی تعارف کا محتاج نہیں ہوں. اب آپ نے اپنا نام کیوں بتایا؟ سارے جلتے ہیں میرے نام سے, اور میں 3 دفعہ نام لے کے آپ کے سینوں پر مونگ ڈلتا ہوں. آپ کے نہیں, یہ جو ہمارے اطراف میں لوگ ہیں, کچھ پی سی آر میں ہیں, کچھ میرے ساتھ سینوں پہ. میں تو پریشان ہو گیا, ایسا لگ رہا تھا میرے ساتھ کوئی پرانی پھپھو بیٹھی ہوئی ہیں.
अजीबोगरीब बातें करने के लिए। खैर ऐसी बातें नहीं, मेरी फुप्पो सबसे अच्छी बेस्ट है, मैं भी बहुत अच्छी बड़ी फुप्पो, फुप्पो की बात नहीं कर रहे, हम फुप्पो को स्टीरियोटाइप नहीं कर रहे। फुप्पो इन्होंने काम उतारा है, आपको समझ आ गई होगी। भाई काम उतारने की आपने बात की तो मुझे लगता है काम जो उतारा गया वो ऐसा लगता है कि वो सिनेमास के साथ किया गया। मुझे अशफाक ये समझ में नहीं आती, हर जो तिजारती सरगर्मियाँ हैं हर किस्म की वो बहाल हो गई हैं, हम नहीं अभी तक सिनेमा हॉल्स क्यों नहीं खोले? वो कहते जी इसलिए नहीं खोले क्योंकि इतना बड़ा हॉल होगा, एसी लगा होगा, बंद होगा। तो भाई जब जहाज में बैठे होते हैं और एक के साथ लोग बैठ के बच्चे पके बैठे होते हैं। पहले मदिया आपको याद है फ्लाइट्स में, क्योंकि आप फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करती हैं, पहले ये होता था कि एक सीट छोड़कर आप बिठा देते थे। अब जनाब वो साथ एयरपोर्ट पर आप जाके देखें तो वहां पर अलग अलग कुर्सियां रखी हुई हैं, वहां पर गैप है, और जहाज में बैठते ही आप भेड़ बकरियों की तरह एक साथ होते हैं। यानी कि कोरोना वहां पर जहाज के अंदर नहीं आएगा। तो जब जहाज में नहीं आएगा और आपको ये परेशानी है कि जनाब के वहाँ पे क्योंकि बंद है और लोग साथ साथ बैठे हुए, तो सिनेमा हॉल भी जनाब खोल दें। वहाँ पे भी एसी लगा हुआ है, वहाँ पे भी आप लोग दूर दूर बिठा लें। पर एटलीस्ट बड़ी मुश्किल से 2014 में एक जो तहरीक शुरू हुई थी कि जनाब सिनेमा हॉल्स को बहाल करें, अच्छी फिल्में बनाएं। और कितने अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स खुले, आप ये देखें। उसके बाद लोगों को मौके मैसर आए कि लोग ऑल्टरनेटिव देख सकें, पाकिस्तानी मूवीज देख सकें, हॉलीवुड की मूवीज देख सकें जो उनको पसंद आए और इसके अंदर से चूज कर सकें। तो लोगों के पास ये इख्तियार रहना चाहिए। आप चूंकि वैक्सीनेशन हो रही है, आप भले शर्त रख दें कि आप वैक्सीनेटेड होंगे, आपके पास कार्ड होगा तो आप देख सकते हैं जाके मूवी, लेकिन कम से कम जनाब ये करना चाहिए। चले जी इस पे बात करेंगे, लेकिन पहले हम जल्दी से टॉप स्टोरीज पे नजर डाल लेते हैं। कोरोना वायरस की शरह में कमी, तिजारती सरगर्मियां बहाल, फिल्मी शायकीन को भी सिनेमा खुलने का इंतजार, सैर व तफरीह के मौके मिलना शहरियों का हक है। सियासत की खबर, हमजा जाती बैंक अकाउंट से बेखबर, सियासत में मसरूफ रहा, अकाउंट्स में अरबों किसने जमा कराए इल्म नहीं, हमजा शहबाज का FIA को जवाब। फैमिली कोर्ट्स में मुकदमात इल्तवा का शिकार, पाकिस्तान में एक साल में खुला के केसेस में 700% इजाफा, खुला, तलाक, बच्चों की हवालगी के केसेस में 3 से 4 साल का वक्त लगने लगा। मारूफ कव्वाल अमजद अली साबरी के साहबजादे वालिद के फन को आगे बढ़ाने में सरगर्म, साबरी जूनियर्स के नाम से बैंड बना लिया, आज होंगे बाखबर सवेरा के मेहमान। जी जनाब आली, तो हो ये रहा है इस वक्त के कोरोना वायरस की जो शरह है उसमें अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला की मेहरबानी से इसमें कमी आ रही है, और साथ ही साथ लोगों में अवेयरनेस है कि वो वैक्सीनेशन के हवाले से जिन खदशात का शिकार थे वो खदशात उनके कम हुए हैं और वो जा रहे हैं वैक्सीनेशन करवाने के लिए, और खासी हद तक इस अमल में हुकूमत का साथ दे रहे हैं। हुकूमत भी बहुत पॉजिटिवली लोगों को मुफ्त में वैक्सीन फराहम कर रही है। हाँ, उसमें थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा है, ड्यूरेशन बढ़ गई है, जिसमें मुझे दुख भी है पर्सनली, क्योंकि मैं भी उससे मुतासिर हुआ हूँ कि 14 दिन मजीद बढ़ा दिए उन्होंने। लेकिन चले वैक्सीन तो लगेगी ना, और साथ में देखा है जैसे वैक्सीन भी लग रही है, जो तमाम तरह तिजारती सरगर्मियाँ थी ये बहाल हो गई हैं। ऐसे में हम देख रहे हैं कि फिल्म शायकीन भी अब सिनेमा खुलने का इंतजार कर रहे हैं। सिनेमाज बंद होने से आपको पता है कि 70 से 80% जो अमला है वो बेरोजगार हो चुका है। मुल्क में सिनेमा की बहाली की तहरीक असल में 2014 में शुरू हुई थी। कोरोना की आलमी वबा ने इस सिलसिले में की तमाम तर मेहनत पर पानी फेर दिया। ऐसा लगता है कि हम 2013 बल्कि 2012 से भी पहले का जो टाइम था, जो हमारे पाकिस्तानी सिनेमाज पर काफ़ी ज़्यादा कड़ा था, सख्त था, दोबारा से वहाँ पर आके खड़े। जी बिल्कुल। और अब इस सनत से बिलवास्ता और बिलावास्ता मुंसलिक 10,000 से ज़ायद अफराद, आप सोचें कि 10,000 अफराद नहीं हैं, 10,000 ख़ानदान हैं जो कि बेरोज़गार हुए हैं और अल्टरनेटिव मीन्स तलाश कर रहे हैं। तो बहरहाल 160 के करीब मल्टीप्लेक्सेस समेत सिनेमा स्क्रीन्स हैं, और जाहिर है कि उनके अंदर जो वर्कर्स होते हैं, जो सारे लोग होते हैं, टेक्नीशियंस होते हैं, वो सारे इस वक्त मुतासिर हैं। शायकीन क्या मुतालबा रखते हैं, क्या चाहते हैं, वो ज़रा आपको दिखाते हैं और सुनवाते हैं। बड़ी स्क्रीन का एक मूवी देखने का अपना मज़ा है, और कोई ख्वाहिश है कि एक शान की नई फिल्म आए तो उसे ज़रूर देखने चाहेंगे अपने दोस्तों के साथ। हम बहुत खुश हैं कि सिनेमाघर दोबारा खुल गई है, और इंशाअल्लाह ताला हम इस पीस पर पूरा अमल करेंगे। सिनेमा खुल गए, मैं जहांगीर खान की नई मूवी फुल स्क्रीन पर देखना चाहता हूँ। तकरीबन 5-6 सिनेमा थे सक्खर में जो तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। शहर में होते हैं तो थोड़ा बहुत घूमने मज़ा आता है, फैमिली को ले जाते हैं, फैमिली घुमा कर ले जाते हैं आराम से। यहाँ कुछ भी मज़ा नहीं आ रहा। तो जनाब इसी वाले से बात करेंगे। सिनेमा मालिक नदीम मानवी वाला साहब हमारे साथ मौजूद है। नदीम साहब, बहुत शुक्रिया आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। ये बताएगा कि जो शायकीन हैं वो अब तरस गए हैं देखने को कि बड़ी स्क्रीन पे कब उनके फेवरेट जो आर्टिस्ट हैं वो जलवागर हों, कब खुलेंगे सिनेमा, मतलब कितना इंतज़ार और करना पड़ेगा? हुकूमती सतह पर क्या बातचीत हुई है?
جی اس میں امید تو بہت زیادہ ہو گئی ہے کہ گورنمنٹ نے جو ابھی اناؤنسمنٹ کی تھی کہ ابھی جو 28 کو میٹنگ ہو رہی ہے دوبارہ اس کے اندر یہ فیصلہ بہت زیادہ ممکن ہے کہ سنیماؤں کو کھلنے کی اجازت دے دی جائے گی، اور اگر یہ 29 کو یا 30 کو اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو اس کے فوراً بعد ہی میرے خیال میں ہفتے یا 2 ہفتے کے اندر بڑی امید ہے کہ 9 تاریخ یا 16 تاریخ کو سنیما کھل جائیں گے۔ ایک چیز کا خیال رکھیں اس کے اندر کہ ہمارا چونکہ سنیما 1.5 سال سے بند پڑا ہوا ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ آپ صبح اناؤنسمنٹ کریں گے اور ہم شام کو کھول لیں گے، اس میں تھوڑا سا ہمیں ٹائم لگے گا، ظاہر سی بات ہے اس کے اندر بہت ساری چیزوں کو ہمیں دیکھنا پڑے گا، ان کو روانہ کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد پھر ہم سنیما کھول سکیں۔ اچھا، آپ نے تذکرہ کیا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ بہت آسانی سے ہو جائے گا، اٹ ول ٹیک سم ٹائم، تو آپ لوگوں کی تیاری کیا ہے؟ کون کون سی فلمیں جو ہیں وہ نمائش کے لیے، اسکریننگ کے لیے پیش کی جا سکتی ہیں؟ تیاری تو آلریڈی شروع ہو گئی ہے، کیونکہ کچھ دن پہلے ہی یہ اناؤنسمنٹ جب ہوئی تو ایک خوشی کی لہر سی پڑ گئی سارے سنیماؤں کے اندر کہ فائنلی یہ 1.25 سال کے بعد جو ہے یہ ابھی ہمیں امید نظر آ رہی ہے کہ سنیما کھل رہے ہیں، سو آلریڈی تیاریاں سب کی شروع ہو گئی ہیں۔ ایک اور چیز جو ہمارے لیے بہت زیادہ ابھی ضروری ہو گئی تھی وہ یہ ہو گئی تھی کہ امریکہ کے اندر جو فلمیں اب لگ رہی ہیں وہ بھی پچھلے سال سے اپنی فلمیں، بڑی بڑی فلمیں ڈیلے کرتے جا رہے تھے، لیکن اب وہاں پر بھی جو سکیجول بن گیا، جو ڈیلے کے بعد سکیجول بنا، اس پہ اب ہر فلم ریلیز ہوتی چلی جا رہی ہے۔ سو ان فلموں کا پاکستان کے سنیماؤں میں بھی لگنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ فلمیں یہاں لگیں۔ سو آلریڈی جب ہم سنیما کھولیں گے تو ہمیں ہر ویک کوئی نہ کوئی فلم ملے گی۔ باقی رہ گئی پاکستانی فلمیں، ظاہر سی بات ہے جب سنیما کھولیں گے 2-3 ہفتے ملیں گے، آپ کا بزنس کا جو روانی ہوگی وہ تھوڑی سی ندیم ہوگی، صاحب لوگوں آپ میں ہمارے ساتھ کانفیڈنس پیدا موجود رہے گا، ہوگا۔ ہم اس حوالے سے مزید بھی آپ پوچھیں گے، لیکن ابھی اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ ڈسٹرکٹ سبی کے علاقے سنگن میں ایف سی کے پیٹرولنگ پارٹی پر دہشت گردوں نے حملہ کیا ہے۔ دہشت گردوں کے حملے میں 5 ایف سی جوان شہید ہو گئے ہیں۔ اور اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں، لیق الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ لیق، بتائیے گا اس بارے میں۔ جی، ضلع سبی کا یہ علاقہ سنگن ہے جہاں پر ایف سی کے جوانوں کی پیٹرولنگ ٹیم کے اوپر دہشت گردوں کی طرف سے حملہ کیا گیا۔ اس حملے کو ناکام بنانے کے دوران دہشت گردوں کو کافی بھاری نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ سیکورٹی فورسز کی طرف سے مؤثر کارروائی بھی کی گئی ہے، تاہم فائرنگ کے تبادلے میں ایف سی کے 5 جوان شہید ہوئے ہیں، جن میں حوالدار ظفر علی خان، لانس نائک ہدایت اللہ، لانس نائک ناصر عباس، لانس نائک بشیر احمد اور سپاہی نور اللہ شامل ہیں۔ سیکورٹی فورسز کی طرف سے اس واقعے کے فوری بعد علاقے کا سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے تاکہ دیکھا جا سکے کہ دہشت گرد مزید یہاں پر موجود ہیں یا نہیں، ان کی فرار کی راہیں مسدود کی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب سے آئی ایس پی آر کی طرف سے اس عزم کا ایک بار پھر اعادہ کیا گیا ہے کہ اس طرح کے بزدلانہ واقعات کے پیچھے دشمن ایجنسیوں کا ہاتھ ہے جو ایسے حملے کر کے امن و امان کی فضا کو خراب کرنا چاہتے ہیں، تاہم سیکورٹی فورسز دشمن کے تمام عزائم ناکام بنائیں گی اور سبوتاژ کی ان تمام کوششوں کو ناکام بنا دیا جائے گا جو بلوچستان میں طویل قربانیوں کے بعد امن و امان آیا ہے، اس کو ہرگز سبوتاژ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ صحیح، بہت شکریہ لیق الرحمان آپ کا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جی جناب، لیق الرحمان ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے، اور افسوسناک واقعہ جو ہے وہاں پر رونما ہوا ہے، لیکن بہرحال اب آگے بڑھتے ہیں اور کچھ مزید اہم معاملات پر بات کرتے ہیں اور تذکرہ کرتے ہیں پڑوسی ملک بھارت کا، جہاں مودی سرکار نے نئی دہلی میں نام نہاد اے پی سی بلا کر مقبوضہ کشمیر میں ایک نئی سازش کا آغاز کر دیا، یعنی کہ مودی اپنے عزائم سے باز نہیں آ رہا۔ بالکل جی، بڑی توقعات وابستہ تھی کل کی ہونے والی سی پی سی۔ مقبوضہ کشمیر کے سابق کٹ پتلی وزراء اعلیٰ سمیت 14 من پسند افراد کو اس اے پی سی میں کال کیا گیا، اور اس سے پہلے بھی دیکھا گیا کہ جب بھی مقبوضہ وادی میں جب حالات خراب بھی تھے تو صرف اور صرف من پسند جرنلسٹ کو ہی لے کے جایا جاتا تھا، کیونکہ وہی نیریٹو یہ آگے لوگوں میں دینا چاہتے ہیں جو یہ خود بلڈ کریں۔ نام نہاد اے پی سی میں طے پایا کہ مقبوضہ کشمیر کی ریاستی حیثیت فوری طور پر بحال نہیں کی جائے گی، پہلے اسمبلی حلقوں کی حد بندی کا عمل مکمل کیا جائے گا اور نئی حد بندی کے بعد اسمبلی انتخابات کرائے جائیں گے، اور پھر الیکشن کے بعد ریاستی حیثیت بحال کرنے پر غور کیا جائے گا۔ ادھر شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں بھارت کو پھر منہ کی کھانا پڑی۔ پاکستان کو دہشت گردی سے متعلق نشانہ بنانے کی سازش ناکام ہو گئی۔ بھارت نے ایس سی او پروٹوکول میں کلیدم تنظیموں کے نام ڈلوانے کی کوشش کی، لیکن اب معید یوسف نے بھارت کے مقبوضہ کشمیر میں جارحیت کو بے نقاب کیا، ساتھ ہی افغانستان میں بھارت کے ناپاک عزائم بھی
عالمی سطح پر بے نقاب کرنی ہے. تو یہ پاکستان کی ایک بڑی اچھی اس ایسپیکٹ میں اس جو یہ اہم امور ہیں اس تناظر میں ایک پاکستان کو کامیابی ملی ہے, کیونکہ بھارت تو کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا, لیکن اس کے باوجود تمام تر اس کی لابنگ کے باوجود, تمام تر اس کے وسائل کے باوجود وہ اس میں ناکام رہتا ہے. یعنی کہ بستی ان کی پھر بھی ہوئی ہے. جی جی, وہ دے کین ناٹ اسکیپ دی بستی. آگے بڑھتے ہیں جناب, اور بڑے مزے کی خبر آپ کے ساتھ ہم ڈسکس کریں گے, لیکن اس سے پہلے ایک اور خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں جو ایک بڑا اہم مسئلہ ہے ہمارے ساتھ. وہ یہاں کے اگر ہم پاکستان میں دیکھیں تو فیملی کورٹس میں دیکھ رہے ہیں کہ بہت عرصے سے جو معاملات ہیں, جو کیسز ہیں, وہ التوا کا شکار ہو جاتے ہیں. ایک کیس ایسا جو کہ کچھ مہینوں میں حل ہو سکتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ وہ طول پکڑ لیتا ہے, وہ 1 2 3 4 5 سال پکڑ لیتا ہے. طلاق یا خلا کے معاملات ہوں, جہیز یا حق مہر کا مسئلہ ہو, یا پھر خرچے, بچوں کی حوالگی کے مسائل ہوں, لوگ انصاف کے لیے فیملی کورٹس کی طرف آف کورس رجوع کرتے ہیں. لیکن قانونی ماہرین یہی کہہ رہے ہیں جناب کہ ان مقدمات میں 3 سے 4 سال بھی لگ سکتے ہیں. جی بالکل, اور تاخیر کے باعث جو خواتین ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور اگر ہم یہ بات کریں کوئی اسٹیٹسٹکلی تو 2020 میں پشاور کی بات کریں تو وہاں کی فیملی کورٹس میں 11,000 کیسز التوا کا تاخیر کا شکار تھے, اور 6 ماہ میں 2,500 نئے کیسز آئے. سندھ کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر 24 اضلاع ہیں, لیکن صرف 21 فیملی کورٹس ہیں, اور 1 لاکھ سے زائد کیسز جو ہیں وہ التوا کا شکار ہیں. اور پنجاب کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں ہے. بڑی تشویشناک ہے تمام تو صورتحال. اسی والے سے بات کریں گے, لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں خدیجہ صدیقی, ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم خدیجہ, ویلکم ٹو باخبر سویرا. خدیجہ, 1 لاکھ سے زائد کیسز جو ہیں التوا کا شکار ہیں فیملی کورٹس میں, کیا مسئلے بنتے ہیں؟ ایک کیس جو کچھ مہینوں میں ہو سکتے ہیں, سالو ہو سکتے ہیں, ختم ہو سکتے ہیں, 3-4 سال پکڑ لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می آن دس شو. سب سے پہلے تو میں یہ تھوڑا سا کلیریفائی کرنا چاہوں گی کہ جب 2 کنسنٹنگ ایڈلٹس کے درمیان کوئی بھی مشکلات پیش آتی ہیں اور وہ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہنا, تو سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ جو مرد ہوتا ہے وہ چاہتا ہے کہ جی اگر لڑکی چلی گئی ہے گھر سے یا اس کو اس نے نکال دیا, وہ خود جا کے عدالت کو رجوع کرے اور خلا کرے, خلا لے. خلا میں یہ ہوتا ہے کہ 25% جو ہے وہ حق مہر واپس دینا پڑتا ہے لڑکی نے, تو اسی لیے اس کو بھی زیادہ خواری ہوتی ہے, وہ کورٹ جانا پڑتا ہے, چکر لگتے ہیں. تو سب سے پہلے تو اس میں ہوتا ہے ڈیلے. ڈیلے کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ پہلے نوٹسز ہوتے ہیں, اس میں ٹائم لگتا ہے, اخبار اشتہار ہوتا ہے, پھر اس اگلی طرف سے اگر وکالت نامہ آ جاتا ہے اس کے بعد موقع دیا جاتا ہے 15 دن کے بعد, پھر وہ 15 دن نہیں, وہ ایک پیشی پہ آتے ہیں, کوئی نہ ہیلا بہانہ کر کے 2-3 موقع ان کو دیے جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ خلا میں یہ ایشو نہیں ہوتا زیادہ, کیونکہ 6 مہینے میں میکسیمم جو ہے وہ ججز ڈیسائیڈ کر دیتے ہیں, ڈکری ہو جاتی ہے خلا کی. ایشو آتا ہے مین جو مینٹیننس کا ہے, اگر بچوں کی جو خرچہ ہوتا ہے جو میاں نے دینا ہوتا ہے ہر حال میں. ایشو آتا ہے تب جب ڈاوری کے آرٹیکلز, جو جہیز کے آرٹیکلز ہیں, جو جتنے بھی شادی کے موقع پہ دیے جاتے ہیں, جب وہ واپس کرنے کی باری آتی ہے. اور ایشو تب آتا ہے جب بچوں کے اخراجات یا پھر مینٹیننس کا کوئی ایشو ہو. تو یہ جب سارے حق مہر کا کوئی ایشو ہو, جب یہ سارے ایشوز ہوتے ہیں, ان کی ایویڈنس میں ان کا جو ہے وہ بہت لمبا ایک پروسیجر ہوتا ہے, بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے. تو شروع میں جب میرے پاس کلائنٹس آتے تھے تو وہ مجھے کہتے تھے کہ جی ہمیں صرف جو ہے نا مشورہ صحیح چاہیے کہ کتنا لمبا کیس چلتا ہے. تو میں ان کو ہمیشہ یہ بتاتی ہوں کہ 2 سے 3 سال آپ کے کہیں نہیں لگیں, کیونکہ اگر ایویڈنس پہ بات آتی ہے تو دیر ہوتی ہے. اس میں ہوتا یہ ہے کہ چونکہ 2 پارٹیز ہیں, اگر وہ مل بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ جی یہ چیزیں تھیں, یہ ہم آپ کو واپس کر دیتے ہیں, یا عدالت میں آ کے اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں کہ کیس آگے نہ چلے, یہ چیزیں تھیں, لڑکی کی یہ جہیز آیا تھا, یہ ہم ساری لسٹ اس کو ایز اٹ از واپس کر دیتے ہیں, یہ امانت ہے. لیکن یہ نہیں ہوتا. دونوں پارٹیز کے درمیان میں نا ایک کائنڈ آف جھگڑا چل رہا ہوتا ہے کہ جی اس نے یہ کیا تھا تو اب ہم عدالت میں جا کے یہ کریں گے, ہم ان کو بھی گھسیٹیں گے. تو وہ ایک ایگو ایشوز چل رہے ہوتے ہیں, جس سے الٹیمیٹلی سفر کرتے ہیں بچے, اگر مائنرز ہوں تو وہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ عدالتوں کے اندر جو ہے جھگڑا ایک چل رہا ہوتا ہے ماں باپ کا, دونوں پارٹیز. بچوں کا معاملہ تو اپنی جگہ, لیکن آپ نے خلا کے حوالے سے کہا کہ 6 مہینے میں یہ معاملہ نمٹ جاتا ہے, لیکن اگر اس کے اندر سامنے کی پارٹی کی جانب سے ریزسٹ کیا جائے, یعنی کہ مرد کی جانب سے ریزسٹ کیا جائے, تو اس کے پاس کوئی قانونی فورم موجود ہے؟ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو اس میں کیا فردر ڈیلے ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے اس صورت میں؟
اس میں ہوتا یہ ہے کہ اگر نوٹسز ہوتے ہیں، جب نوٹسز ہوتے ہیں تو اگلی پارٹی آتی ہے، جواب جمع کراتی ہے، اس کو سب سے پہلے پری ٹرائل ایک موقع دیا جاتا ہے. جج خود کہتے ہیں کہ دونوں پارٹیز موجود ہیں، جا کے جو ہے وہ بات کریں ایک دوسرے سے. اگر مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، کیس وڈرا کر لیں، لیکن اگر مسئلہ نہیں حل ہوتا تو کیس جو ہے وہ پروسیڈ کرے گا. تو اس میں پارٹیز کی اپنی مرضی ہوتی ہے، ان کو ایک چانس دیا جاتا ہے، دوسرا دیا جاتا ہے. اگر دونوں پارٹیز کہتی ہیں کہ جی ہمیں ابھی اور ٹائم چاہیے، ہمیں ایک اور ڈیٹ دے دیں، یہ پروسیجر جو ہے یہ ڈیٹس وہ لے سکتے ہیں. ان کو 3-4 وہ اگر سال چلانا چاہیں اس طرح کیس، کہ ہم کوشش کریں کہ ریکنسیلیشن ہو جائے، ہم کوشش کریں کہ ہمارے درمیان جو اختلافات تھے وہ حل ہو جائیں، تو ان کو چانسز مکمل طور پہ دیے جاتے ہیں. کیونکہ ہمارا اسلامی نظام ہے تو ہم یہی چاہتے ہیں، ججز بھی یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح بھی ہے آؤٹ آف کورٹ بھی اگر ہو سکتا ہے تو ہو جائے، تو صفائی ہو جانی چاہیے آؤٹ آف کورٹ یا پھر. لیکن جیسے ابھی خدیجہ آپ نے بات کی نا بچوں کے معاملے میں، بچوں کی کسٹڈی کے حوالے سے ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ جی فیملی کورٹس کے باہر بہت ہی افسردہ مناظر دیکھنے میں آتے ہیں. اکثر ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ گولیاں بھی چل جاتی ہیں، لڑائی ہو رہی ہے، جھگڑے ہو جاتے ہیں. کل تو ایک خاتون کو بھی اغوا کر لیا گیا. اس طرح کتنے واقعات ہوتے ہیں. تو کتنا مشکل ہوتا ہے وہاں پر کہ آپ بہت ساری چیزوں کا خیال رکھ سکیں، کیونکہ ہم سیکیورٹی تو نہ ہونے کے برابر دیکھی ہوتی ہے ہمیشہ. بالکل وہاں پر عدالت کے اندر بھی جھگڑا ہو جاتا ہے، عدالت کے باہر بھی ایسے مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں کہ جی بچے جو ہیں وہ رو رہے ہیں، ان کو اگر ماں کے پاس باپ کے پاس جانے کے لیے رو رہے ہیں، یا الٹا بھی ہوتا ہے. تو یہ بات اصل میں یہ کہ ڈیلے کیوں ہوتا ہے، کیونکہ جو کیسز کا برڈن ہے، ایک بہت بڑی اس کے ریزن یہ ہے کہ ہمارے ججز جو ہیں وہ کم ہیں. 800 اور 900 کی جو ہے وہ سیٹیں ابھی تک خالی ہیں سول ججز کی. تو یہ اتنا زیادہ گیپ ہے، اتنا برڈن ہے. ایوری ڈے اگر آپ جائیں کورٹس میں تو آپ دیکھیں گے 150 سے 200 کیسز ایک جج کے پاس لگا ہوئے. تو یہ ان کے اوپر بھی بہت برڈن ہے کہ اتنے زیادہ کیسز کے آرڈرز لکھوانا، ان کو جو ہے ڈکٹیٹ کرنا، ہر چیز کرنا، ان کے لیے بھی بہت جو ہے نا وہ ایشو بن جاتا ہے. تو اس میں بات یہ کہ جب کسٹڈی کی بات آتی ہے تو ہمارا قانون یہ کہتا ہے کہ جو بچہ ہے اگر وہ میل ہے تو اس کی 7 سال تک جو ہے وہ ماں کے ساتھ اس کی حضانت کا رائٹ ہے، اس کے لو اینڈ افیکشن ماں کے ساتھ رہے گا کسٹڈی. اور اگر فیمیل بچی ہے تو پھر وہ پیوبرٹی تک، جب تک بچی بالغ نہیں ہوتی. تو یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. اس میں ہمیشہ دیکھا جاتا ہے کہ ویلفیئر کہاں لائے کرتی ہے. سپریم کورٹ کی بھی اس پہ بے تحاشا ججمنٹس ہیں کہ ویلفیئر جو ہے وہ پیسوں سے نہیں منسلک، وہ پاورٹی سے نہیں منسلک. وہ اگر ایون ماں، ایک ججمنٹ یہ بھی کہتی ہے کہ اگر ماں ایون ڈسیبلڈ بھی ہے پھر بھی ماں سے نہیں بچہ لیا جا سکتا اس ایج میں، ٹینڈر ایج میں، جب اس کو ماں کی پیار کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. تو باپ کو وزیٹیشن رائٹس دیے جاتے ہیں. تو وزیٹیشن بھی جو ہے وہ حل نہیں ہوتی. اگر وہ پھر اس کے لیے دوبارہ کورٹ آتے ہیں کہ جی ایک وزیٹیشن اسکیجول بن جائے کہ اس دن باپ جو ہے وہ ملاقات کر سکتا ہے، اپنے گھر لے کے جا سکتا ہے، یا پھر کورٹ میں آ کے ملاقات ہو سکتی ہے 2 گھنٹے. تو اس چیز میں سارے جو ہے نا وہ بھاگ دوڑ ہو رہی ہوتی ہے کورٹ میں. کوئی ایک ایگو ایشو ہوتا ہے بیسکلی دونوں پارٹیز کا کہ وہ خدیجہ حل اس کے نہیں ہو رہا اندر ہوتا مسئلہ. تو ایک تو یہ ایگو ایشو decide ہو کرنا گیا، ہوتا ہے. لیکن یہ جو نان نفقے کے مسائل جو ہیں وہ پھر حل کیے جاتے ہیں. ظاہر ہے کہ بچوں کے لیے سیٹلمنٹ کی چیزیں ہوتی ہیں، اس کے اندر کیا مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اس کا پروسیجر کیا ہوتا ہے ان کو طے کرنے کا؟ دیکھیں وہ سب سے پہلے ڈیپینڈ کرتا ہے باپ کتنا کماتا ہے، باپ کتنا افورڈ کر سکتا ہے اپنے بچوں کو دینے. لیکن باپ کبھی بھی ایویڈ نہیں کر سکتا. باپ کو ہر حال میں بچوں کو مینٹین کرنا ہے، نان نفقہ دینا ہے. جتنے بچے ہیں ان میں ڈیوائیڈ ہوتے ہیں کہ کتنے بچے کے کتنے لگتے ہیں مینٹیننس کے ہر مہینے کے. تو وہ ہر مہینے باپ کو جو ہے وہ ٹرانسفر کرنے ہوتے ہیں، یا تو ماں کے اکاؤنٹ میں یا پھر وہ کورٹ میں جمع کرا دیتے ہیں، جو بھی لیکن ڈیسائیڈ خدیجہ ہم ہوتا ہے یہ کورٹ سنتے کے ہیں، یہ تو اندر. آپ نے کہا یا کہ پھر باپ parties جتنا خود کماتا ہے، لیکن نارملی جو پریکٹس ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ کم سے کم اس میں اماؤنٹ طے کیا جاتا ہے جس سے بچے پھر سفر کرتے ہیں. وہ کوئی ایک پراپر اماؤنٹ نہیں ہوتا. بالکل اس میں جو ہے وہ منیمم 5,000 to 7,000 ہے پر چائلڈ. تو وہ پھر ڈیپینڈ کرتا ہے آگے بچے کے اخراجات کتنے ہوتے ہیں، بچے کون سے اسکول میں جاتے ہیں، بچے کی ویلفیئر بیسکلی. تو وہ اگر آپ اپلیکیشن دو وہ آپ انکریز بھی کرا سکتے ہو کہ مینٹیننس اگر بچے کے خرچے بڑھ گئے ہیں، اسکول اس کی دوسری جو بیشتر ضروریات ہیں اگر وہ بڑھ جائیں تو وہ بھی آپ انکریز بھی کرا سکتے ہو. لیکن اس میں یہی ہے، دیکھیں اگر میں چاہوں کہ میں نے اپنا ڈیلے کرنا ہے، کلائنٹ مجھے کہہ رہے کہ جی کیس کو لمبا چلانا ہے، اگر کلائنٹ خود کہہ رہے تو پھر میں کیا کروں گی، میں ایز اے
लॉयर मैं जाके एक एप्लीकेशन दे दूंगी। केस तब तक डिसाइड नहीं होता, कानून कहते हैं कि जो एप्लीकेशन पहले आएगी वो डिसाइड होएगी तो केस फर्दर प्रोसीड करेगा। तो इसी तरह डिले होता है, 3 से 4 साल समझें एप्लीकेशंस ही चल रही हैं, एक पार्टी आके दे रही है, फिर दूसरी पार्टी तंग करने के लिए दूसरी एप्लीकेशन लेकर आ रही है, ये एप्लीकेशंस का सिलसिला ही साल 2 साल चल जाता है, तो वो एविडेंस के तक बात ही नहीं आती। तो बात ये कि इसी तरह केसेस डिले होते रहते हैं, ताखीर का शिकार होते रहते हैं, जब तक के 4 साल गुजर जाते हैं, फिर जाके फाइनली डिसाइड होता है कि जी इंटरिम लग जाता है। ये नहीं है कि अगर केस चल रहा है एविडेंस हो रही है तो इंटरिम नहीं, इंटरिम होता है कि जी जब जवाब आ जाता है दूसरी पार्टी का तो एक वो कस्टडी का डिसाइड कर देते हैं कि कस्टडी किसके पास रहेगी जब तक फाइनली डिसाइड नहीं केस होता, और जब तक केस फाइनली डिसाइड नहीं होता तो बच्चों को कितने पैसे हर महीने बाप देगा। तो ये हो जाते हैं अर्ली हियरिंग्स पे, 3 से 4 महीने लगते हैं इसको। लेकिन जो मुकम्मल केस है, फाइनल जजमेंट जो आती है वो आती है 3 से 4 साल 3 से 4 साल इसमें लग जाते हैं, केसेस इल्तवा का शिकार होते हैं। लेकिन जैसे खतीजा ने बात की ना कि तकरीबन 800 से 900 सिविल जजेस जो सीट्स हैं वो यहाँ पे खाली हैं, जजेस यहाँ पर कम है, हो सकता है जजेस की तादाद यहाँ पर बढ़े, तो जो केसेस हैं ये जल्द अज जल्द जो है ना ये अपने जल्दी जो है ये खत्म होंगे। बहुत शुक्रिया जी। एग्जैक्टली खतीजा हमारे साथ, छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं। जी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। जी तो ब्रेक के बाद हम आपको लिए चल रहे हैं सिंध असेंबली में, जहां पर अब से थोड़ी देर पहले मुराद अली शाह साहब इनफैक्ट अभी भी उनकी तकरीर जारी है, इजहार ख्याल कर रहे हैं। लेकिन जैसे वो इजहार ख्याल करें तो हम देख रहे हैं कि अपोजिशन के बेंचेस से उठ के जो अपोजिशन रहनुमा हैं उन्होंने इनके साथ पास खड़े होके यहाँ पर जो है वो शोर शराबा कर रहे हैं। और हम कल भी देख रहे थे कि कल MKM पाकिस्तान भी कह रही थी जी कि वो आज का जो होने वाला इजलास है इसका बॉयकॉट करेगी, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा नहीं आप आएँ, बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, इसका हिस्सा बने। अब सुनना चाहेंगे कि क्या दरअसल वहाँ पर हो रहा है, अगर हमें सुनवाया जा सके। If I may move the demand for the main budget, as there are no cut motions, sir, Mr. Speaker, as there is no cut motion on demand number 1 to demand number 156, therefore I request that under Rule 256 of Rules of Procedure, Provincial Assembly of Sindh, 2013, to relax all relevant rules, and I may be allowed to make a motion in respect of all demands together. Okay, you allowed. Sir, I move that sums mentioned against demand number 1 to demand number 156 be granted to the government to meet other expenditure for the financial year ending on 30th June 2022 in respect of heads of accounts mentioned therein. Okay, the motion is that sum mentioned against demand number 2 to demand number 156 be granted to the government to meet the other expenditure for the financial year ending on the 30th June 2022 in respect of heads of account mentioned therein. Now I put the motion to the House. Those who are for the motion may say ayes. Those who are against may say no. चलें जी, अरबाब चांडियो हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। अरबाब चांडियो, ज़रा बताइएगा कि ये क्या हो रहा है असेंबली में इस वक्त, और अपोजिशन का मौक़िफ़ क्या है इस वक्त? जी, अपोजिशन का ये तकरीबन 3-4 दिन से ये मौक़िफ़ है कि वो सिंध असेंबली का इजलास चलने नहीं दे रहे। अच्छा। न तो वो तकारीर कर रहे हैं, बल्कि सिंध असेंबली के हर इजलास में जो है अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है, और इसी एहतजाज की वजह से जो है वो सिंध असेंबली का इजलास जो है वो चल नहीं पा रहा। आज जराये के मुताबिक अपोजिशन का ये मुतालबा है कि जी पहले हम सबको बात करने दिया जाए, जिस पर कल जो है वो स्पीकर ने उन्हें ऑफर की थी कि चलो जो बात करना चाहते हैं वो बात करें और उसके बाद जो है हम कार्रवाई को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन अपोजिशन की जानिब से ऐसा नहीं किया गया, जिसकी वजह से मजबूरन जो है वो स्पीकर ने तमाम तकारीर खत्म कर दी और अब बारी दे दी है वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को कि वो इस इजलास में बजट पेश करे और बजट मंजूर कराए। इससे पहले जो है वो अपोजिशन की जानिब से मुसलसल एहतजाज किया जा रहा था। अच्छा, अपोजिशन में भी 2 राय थी, PTI एहतजाज में नहीं थी और MKM एहतजाज में थी, लेकिन आज सारी अपोजिशन एहतजाज में और पूरी डाइस को जो है उन्होंने भर दिया है अपने एहतजाजी बैनरों से, और मुसलसल नारेबाजी हो रही है सिंध असेंबली के अंदर। एक तरफ जो सरकारी बेंचेस है उसमें जो है वो अरकान बैठे हुए, और वहाँ पर जो है वो इस वक्त में ताज़ा तरीन खबर दूँ कि सिंध असेंबली का इजलास जो है मुलतवी हो गया है, और ऐसी शोर शराबे के दौरान जो है की मंजूरी के हवाले से जो है वजीर आला सिंध का जो आखिरी खिताब है वो हो चुका है। मैं आपको ताज़ा तरीन इतलात ये बता दूं कि हंगामा आराई के दौरान सिंध असेंबली का इजलास खत्म हो चुका है, और जो है वो इसी हंगामा आराई के दौरान जो है बजट जो है शोर शराबे में जो है
वो मंजूर कर लिया गया है। चलें जी। यही ताज़ा तरीन खबर शोर ये है। शराबे के बावजूद सिंध असेंबली में बजट मंजूर कर लिया गया है और शोर शराबे के बावजूद हमने देखा कि सिंध असेंबली का जो इजलास है वो भी खत्म हो गया। खत्म हो गया और जाहिर है कि मुराद अली शाह साहब इससे पहले वजीर खजाना भी रह चुके हैं और एक रिवायत रही है कि जब वो बजट आता है तो वही पेश करते हैं और वही फिर उसके क्लॉज बाय क्लॉज उसकी मंजूरी के लिए स्पीकर से रुजू करते हैं और फिर स्पीकर साहब मोशन को फॉरवर्ड करते हैं, ऑल दोज इन द फेवर ऑफ द मोशन से आए तो फिर इसी तरीके से वो होता जाता है। शोर शराबे के दरमियान ये निज़ाम चलता रहता है और इस शोर शराबे में सिंध का बजट भी अप्रूव हो गया है। खैर जी, आगे बढ़ते हैं और आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारे बैंड से। मारूफ कव्वाल, अमजद अली साबरी, उनके साहबजादों ने अपने वालिद के फ़न को आगे बढ़ाने के लिए, अपने दादा के फ़न को आगे बढ़ाने के लिए अब एक नया बैंड बना लिया है और ख्वाहिश ये है कि वो अपने वालिद के फ़न को ज़िंदा रखें। बिल्कुल। और उनके जो बच्चे हैं उनमें जनाब 18 साला मुजद्दद अमजद साबरी, इसके अलावा 14 साला ओन अमजद साबरी और 13 साला मुहिब अमजद साबरी बाकायदा तौर पर लाहौर की एक म्यूजिकल एकेडमी से तरबियत भी हासिल कर रहे हैं। बिल्कुल जी, और इन तीनों भाइयों ने साबरी जूनियर्स के नाम से म्यूजिकल बैंड जो है वो तश्कील दे दिया है और जनाब इन तीनों भाइयों से बात करेंगे। एक भाई जो कि सबसे छोटे हैं मुहिब अली, उनका तो आज पेपर है इसलिए वो साथ नहीं है, पर ऑन और हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मुजद्दिद और ऑन, कैसे हैं आप दोनों? ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक। अच्छा मुझे ये बताओ मुजद्दिद, मैं तो बहुत पहले एक्सपेक्ट करी थी कि जी साबरी जूनियर्स का जो बैंड है वो बहुत पहले आ जाएगा, इतना टाइम क्यों लगा ये बैंड बनाने में? देखें, क्योंकि मौसीकी एक समंदर है, वो उसको आपको सीखने के लिए सारी उम्र की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन ये जो 4-5 साल का बीच में गैप आया है उसमें मैंने अपने आप पे बिलीव करना सीखा पहले, और म्यूज़िक पहले मैंने सोचा कि मैं कब रेडी हूँ मैं तब आऊँगा, क्योंकि बगैर सीख के कोई मैदान के अंदर आता है तो वो ज़्यादा देर तक नहीं चल सकता। ठीक है। मैंने इतना नहीं सीखा, लेकिन अपने बुजुर्गों से और अपने उस्तादों से जितना सीखा इन 5 सालों के अंदर सीखे, फिर मैंने सोचा कि मैं अपने वालिद साहब की और अपने दादा की लेगेसी को आगे तो मुजद्दद ये बताएं कि खुद सीखना तो एक अलग चीज़ है, लेकिन अपने छोटे भाइयों के साथ जो कोऑर्डिनेशन है वो करना, क्या ये आसान था? आसान तो बिल्कुल नहीं है, और आसान तो कोई काम नहीं होता। उसमें टाइम मैनेजमेंट का खेल है, और इंशाल्लाह ये मेहनत कर रहे हैं अभी दोनों छोटे भाई अल्हम्दुलिल्लाह। हम लाहौर में एकेडमी है, सुरताल एकेडमी के नाम से, हमारे सर ज़ियाउल हक बहुत अच्छी तरीके से हमारी कोऑर्डिनेशन बना रहे हैं, हमें सिखा रहे हैं, हमें बता रहे हैं। अच्छा मैनेज कैसे करते हैं, मुझे ये बताएं आप लोगों ने कितना टाइम रखा है इसके लिए, क्योंकि आप तीनों पढ़ भी रहे हैं, एक तो हम देख भी रहे हैं कि जो मुहिब है उनका पेपर भी एग्जाम हो रहा था, इसलिए वो आपके साथ मौजूद नहीं है यहाँ पर। हम हमारे वीक में 3 to 4 डेज उनके पास होते हैं, जिनमें 3 to 4 आवर्स की हम प्रैक्टिस उनके पास करते हैं। अच्छा, ऑल्टरनेटिव डेज में वीक के अंदर। अच्छा, इसके अलावा जाहिर है कि आप बैंड बना चुके हैं तो लोग एक्सपेक्ट भी कर रहे होंगे, एंटिसिपेट भी कर रहे होंगे कि कोई कलाम आपका, कोई कव्वाली या कोई इस तरह की चीज़ सामने आएगी, तो उसके लिए क्या तैयारियां हैं और लोगों का रिस्पांस अब तक कैसा रहा? जी बहुत अच्छा रहा, क्योंकि मैंने अपने सोशल मीडिया हैंडल्स वगैरह पे जो भी वीडियो वगैरह अपलोड करी है, चाहे वो यूट्यूब हो चाहे वो इंस्टाग्राम हो, लोगों ने बहुत प्यार दिखाया उसे और बहुत शेयर किया गया। चलिए, मैं चाहेंगे मुजद्दिद कि हमारी जो ऑडियंस यहाँ पर आपको देख रही है, जो आपकी लाइव ऑडियंस है, उनके लिए भी कुछ हो जाए। आप बताएं, आप क्या सुनना चाहती हैं? ताजदार हरम। बिल्कुल सुनाएंगे, क्यों नहीं सुनाएंगे। क्योंकि अभी सुबह का टाइम है और आप समझ रही हैं, कव्वालों और सुबह का टाइम काफी अपोजिट चीजें हैं, बनती नहीं है आपस में। हाँ, नहीं, या तो कव्वाल मॉर्निंग शो में तब आ सकता है कि वो सारी रात जागा हो, बिल्कुल सुबह वो वैसे ही नहीं उठ सकता। चले फिर वो आप कोई भी ऐसी कव्वाली सुना जिस पे आपको लगता है कि उसमें ज्यादा आवाज का काम नहीं होगा। नहीं, वो कर तो लेंगे इंशाल्लाह, वो फिर खामोश कव्वाली होगी। अगर आपको थोड़ा सा उसमें कुछ हो जाए तो उसको माफ फरमाइएगा। जरूर। जी ताजदार हम सुनाने लगे, कोई गलती कोताही हो जाए हमारे, नहीं बिल्कुल, अगर आप देख रहे हैं तो बहुत प्यार और दुआओं के साथ। बिस्मिल्लाह। हमारी तरफ से हमारी ऑडियो का इशू आ रहा है, हम चाह रहे हैं वो ऑडियो का गला इस साइड से खराब है, आपकी साइड से नहीं, इस साइड से। हम अपना ऑडियो को इशू सॉर्ट आउट करा के वापस आ रहे हैं, छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं।
वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा। और जिस तरह से हम बात कर रहे थे साबरी जूनियर से, जिन्होंने अपना एक बैंड बना लिया है और बड़ी उनसे उम्मीदें हैं, बड़ी तवक्कुआत हैं कि जनाब वो अपने दादा और अपने वालिद की तरह अपना नाम भी रोशन करेंगे। बिल्कुल जी, बड़ा प्रेशर उन पे होता होगा। ये मैं पूछूंगी भी मुजद्दिद से, और रौन हमारे साथ मौजूद हैं। मुजद्दिद और रौन, ये बताइएगा कि माशाल्लाह से आप बहुत बहुत पाकिस्तान के बहुत बड़े कवालों की, मतलब पाकिस्तान के बड़े सगीर के बड़े कवालों की आप आगे से औलाद में से, कितना प्रेशर फील करते हैं कि जी हमें कहीं ना कहीं ऐसा ज़रूर गाना है कि वो जहाँ से भी आपको देख रहे हैं वो आप पे फ़ख्र महसूस करें? बिल्कुल, ये बात मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये काफ़ी बड़ा बर्डन है, और क्योंकि मेहनत इज़्ज़त बनाने में और नाम बनाने में लोगों को सदियाँ गुजर जाती हैं, लेकिन वो उसको गंवाने में एक सेकंड भी नहीं लगता। तो हमारा यही मोटिव होता है कि कहीं भी वो एक सेकंड की भी गलती हम ना कर सकें जितना हमसे हो सकता है। सही। अच्छा, ऑन आपके साथ बैठा है, मैं ऑन से जानना चाहूँगी। ऑन, मुझे आप ये बताओ, ऑन को आप माइक दीजिएगा। ऑन, ये बताएं कि साबरी जूनियर्स बैंड का इफ्तिताह तो हो गया हुआ है, अभी तक आप लोगों ने कहाँ कहाँ परफॉर्म किया है? जी, हमने बहुत सारी जगह परफॉर्म कर चुके हैं अभी हम तीनों भाई। और अगर अभी थोड़े दिनों पहले रमज़ानों में मुझ पे कराची में भी थे मुजद्दिद भाई जो हैं, वहाँ पे भी कराची में भी उन्होंने बहुत ज़्यादा परफॉर्म किया, मतलब लाइव इवेंट्स या किसी के घर जो होते हैं इवेंट्स, और क्या नाम है बहुत सारे क्या नाम है रमज़ान ट्रांसमिशंस में गए, तो चल रहा है अच्छा खासा। चलें जी, बहुत दुआएं हैं आप लोगों के लिए, और आप इसी तरीके से अपना नाम रोशन करें, अपने वालिदैन का नाम रोशन करें, अपने दादा का नाम रोशन करें। पूरी एक फैमिली हिस्ट्री आपकी मौजूद है, और जाहिर है कि लोग बड़े आपके लिए दुआगो भी हैं और आपसे बड़ी उम्मीदें रखते हैं। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया जी मुजद्दिद, गॉड ब्लेस यू। और मुहिब को भी बहुत सारा प्यार, अल्लाह करे वो जो पेपर दे रहा है उस पेपर में कामयाब हो। अब जरा आगे बढ़ते जनाब, और आपको बताएं कि वफाकी काबीना ने सुकूक बॉन्ड्स के जरिए मुल्क के हवाई अड्डे और मोटरवेज गिरवी रखकर कर्जा हासिल करने की मंजूरी दे दी है। सुकूक बॉन्ड्स के जरिए पैसा हासिल करने का मकसद मुल्क के बजट खसारे को सहारा देना है। हुकूमत जिन असासों के बदले कर्ज हासिल करना चाहती है उनमें लाहौर का अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट और मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट शामिल हैं। अच्छा जी, ये फैसला तो किया गया है, लेकिन जाहिर है कि सुनने में इतना कोई अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है ये कोई पहली हुकूमत नहीं है जिसकी जानिब से ये इक़दाम किया गया है। लेकिन ये जरूर हमने देखा कि माजी में भी तनकीद का निशाना बनाती रही है मुस्लिम लीग नून को भी इस हवाले से, लेकिन आज वो तमाम तो चीजें सारा कुछ वही कर रहे हैं जी। तो आबिद सुलहरी साहब जो मेंबर हैं इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल, उनसे हम बात करेंगे, और लेकिन जाहिर है कि आप ये देखें कि ये डिसीजन क्या है, और सुकूक बॉन्ड्स के जरिए मुल्क के हवाई अड्डे और मोटरवेज गिरवी रखने का जो फैसला है ये किस तरह से है। तो आबिद सुलहरी साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आबिद सुलहरी साहब। जी वालेकुम सलाम। आबिद साहब, जाहिर सुनने में मतलब एज अ ले मैन ये बड़ी एक तकलीफ दह सी बात रखती है जब आप कौमी असासे गिरवी रखने की बात करते हैं, क्योंकि आपने कर्ज हासिल करना है। तो ये वाक़तन ऐसा ही है या इसके कोई इतने कोई बुरे असरात नहीं होते आपके ख्याल में? नहीं, यहाँ पे मेरा ख्याल थोड़ी सी वजाहत की ज़रूरत है। देखिए, ये बात तो तय है कि पाकिस्तान को अपनी बजटरी डेफिसिट पूरा करने के लिए कर्जे जो है वो लेना होते हैं। हर हुकूमत को कर्जे लेना पड़ते हैं। उसमें से कुछ कर्जे जो है वो अंदरूनी मुल्क से लिए जाते हैं, कुछ कर्जे जो है वो बैरूनी मुल्क से लिए जाते हैं, या तो दोस्त ममालिक से, IMF वगैरह से, या फिर कमर्शियल लोन्स। अब जो कमर्शियल लोन्स है ना, उसमें जैसे आपने देखा यूरो बॉन्ड फरोख्त कर दिए, डॉलर बॉन्ड फरोख्त कर दिए, और उस पे जो है वो फॉरेन एक्सचेंज ले लिया, उस पर एक इंटरेस्ट देना पड़ता है 7 से 8% जो भी रेट होता है। दूसरा तरीका है इस्लामिक बैंकारी का, जिसको सुकूक कहा जाता है। जी जी। अब इस्लामिक बैंकारी में आप सूद पे पैसा तो ले नहीं सकते हैं, उसमें शराकतदारी होती है। मैं आपसे कहता हूँ कि जी मेरे पास कुछ खाते हैं, आप अपना सरमाया लगा दीजिए, इसको हम मिलके सब कुछ ज्वाइंट वेंचर करते हैं, और जो भी प्रॉफिट आएगा या अगर खुदा न खास्ता लॉस होता है तो वो आधा शेयर हो जाएगा। ठीक है। तो ये जो सुकूक होते हैं उस पे हर हुकूमत को, पहली हुकूमतें भी और इवन मलेशिया में तो ये बहुत ज्यादा इस्लामिक बैंकारी जो है उस पर काम किया जाता है। तो सुकूक में हुकूमत वक्त को कोई ना कोई अंडरटेकिंग एसेट्स जो है जिसको इक्विटी कहा जा सकता है वो देना पड़ते हैं। यानी आप मुझे सरमाया दे रहे होंगे और उसके इवज में मैं कहता हूँ कि जी मेरा हिस्सा ये है कि 4 एयरपोर्ट या 1 मोटरवे या 5 व्हाटएवर। सुलहरी साहब, मतलब आम इंसान की फहम के लिए बताइएगा, जब हम इतने भारी भारी असासे उनको गिरवी रखते हैं, नहीं, ये गिरवी नहीं है ना,
मैं फिर दोबारा ये कहना चाह रहा हूँ ना कि गिरवी तो ये हुआ ना कि मैं आपको ये कह रहा हूँ कि अच्छा जी ये एहसास है, इसके बदले में मुझे पैसे दें और पैसों पे मैं आपको इंटरेस्ट दे रहा हूँ। ठीक है। ये गिरवी ये एक शराकतदारी होती है जिसमें कि हुकूमत जो है वो अपने कुछ एसेट सिंबॉलिकली डिक्लेयर करती तो है। आबिद साहब, शराकतदारी का आपने लफ्ज यूज किया, लेकिन उस शराकतदारी में हुकूमत का शेयर कितना होगा और जो मुखालिफ फरीक होगा उसका शेयर कितना होगा और मिल्कियत किसकी रहेगी? ये तो अभी कबीना ने चूंकि इन प्रिंसिपल इसकी मंजूरी दी ना, जब स्कूप बॉन्ड फ्लोट किए जाते हैं तो उस वक्त फिर जो इंटरेस्टेड पार्टीज होती हैं एक पूरी डिटेल उनके साथ डिस्कस कर दी जाती है। इसमें दो फायदे होते हैं, एक तो ये बिलासूद बैंकारी है, दूसरा ये होता है कि इसमें इंटरेस्ट रेट जो है वो डॉलर बॉन्ड या यूरो बॉन्ड के मुकाबले में कोई 1-8% कम होता है। अब ये कम से कम पाकिस्तान को इस बजट को अगर आप देखें तो 800 अरब रुपए के करीब कमर्शियल सोर्सेज से जो है वो कर्जे हासिल करना है। अच्छा। जो एक्सटर्नल फाइनेंसिंग है, तो जब आप 800-900 अरब रुपए की बात करते हैं तो उसमें 1-8% इंटरेस्ट रेट जो है बहुत बड़ी रकम बन जाता है। ऐसा ही है। और इसमें कोई डिफॉल्ट का खतरा इससे नहीं होता है कि मैं इसका जो पेमेंट का तरीकाकार आपको बता देता हूँ कि इसमें रीफाइनेंसिंग होती है, मतलब 4 साल के लिए या 3 साल के लिए बॉन्ड फ्रोज किए, जब 3 साल बाद उस पार्टी को पेमेंट करनी है तो दोबारा नए बॉन्ड फ्रोज सुलेरी साहब, जो माजी में होता था तो माजी में भी शराकतदारी ही होती थी, असासे गिरवी नहीं रखवाए जाते थे। जो होते हैं स्कूप में हमेशा शराकतदारी होती है, यानी कोई भी आपको जो एक्सटर्नल इन्वेस्टर है वो ये तो नहीं कहेगा कि लेट्स से कोई अमेरिका या इंग्लैंड या स्विट्जरलैंड में कोई हेज फर्म बैठी है तो वो आके हमारी मोटरवे चलाने के लिए तो नहीं बैठ जाएगी अगर हम पैसे नहीं देंगे वापस, या वो ये तो नहीं कहेंगे कि अच्छा आपका एयरपोर्ट हमने कब्जे में कर लिया। तो ये चीजें जो है ये आपका इक्विटी या असासे के तौर पे आप शो करते हैं कि जी ये हमारे असासे हैं, इस पे सरमाया। लेकिन आबिद साहब, ये तो हम अपने एंगल से बात कर रहे हैं ना कि हम ये समझते हैं कि हमने ये नहीं करना, गिरवी नहीं रखवाना, लेकिन शराकतदारी होगी। उनके एस्पेक्ट से जो लोग इन्वेस्ट करने आ रहे हैं, जो लोग इस शराकतदारी के बदले हमें रकम देंगे, उनका क्या फायदा इसमें है? बगैर फायदे के तो कुछ नहीं होता इस दुनिया में। उनको ये है कि उनको एक फिक्स प्रॉफिट जो है उसकी बात की जाती है कि जी इतना मिनिमम प्रॉफिट आपको लाजमी मिल रहा होगा। अच्छा। तो वो 6% या 7% जो भी प्रॉफिट की बात होगी वो उनको मिल रहा होगा। और जैसा कि मैंने कहा कि जब इनकी बॉन्ड की मियाद पूरी हो जाती है तो गवर्नमेंट नए बॉन्ड फ्लोट करती है, उसके एवज नए पैसे जो है वो लेके पिछली पार्टी को फारिग कर देती है, अगली पार्टी के साथ फिर चलना शुरू कर देती है। तो वो जो हमारे यहाँ कहा जाता है कि कर्ज इसलिए लेते हैं कर्ज चुकाने के लिए, तो वो ये बॉन्ड का सिलसिला जो है रीफाइनेंसिंग का सिलसिला ये चलता रहता है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। बहुत तरह की सनसनी हमें नहीं फैलानी चाहिए, खुदा न खास्ता के पाकिस्तानी असासे हैं जो कि नहीं जी, क्लैरिटी चाहिए, और क्लैरिटी के लिए आपसे बेहतर कौन शख्स हो सकता है, तो इसीलिए हमने आपसे सुबह सुबह रब्ता किया क्योंकि इससे पहले भी होता था कि हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो माजी की जो हुकूमत है, माजी में भी उन पर शिकायतें करती रहती थी, इल्जाम लगाती रहती थी और गुस्सा करती थी कि भैया आपने इतने बड़े बड़े सासे क्यों गिरवी रखवाए। तो आज क्लियर हो गया कि वो गिरवी नहीं रखवाए होते, वो शराकतदारी होती है। बहुत शुक्रिया जी, आबिद सुलेरी साहब मौजूद थे। चले जी, फॉलो अप स्टोरी जिसकी हमने कल भी बात करने की कोशिश की थी कि 2019 में ऋतु डेरे में HIV के फैलाव का केस एक सामने आया था, और अब खबर यह है कि 1200 से ज्यादा मुतासर बच्चों में से 50 बच्चे ऐसे हैं जो कि ऑलरेडी अपनी जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। जी बिल्कुल, मई 2019 में रत्तो डेरो में 14,000 से ज्यादा लोगों की स्क्रीनिंग की गई थी, जिनमें से 534 अफराद में HIV वायरस की तस्दीक हुई थी। उनमें 70% मुतासरीन की उम्रें 2 से 5 साल के दरमियान बताई गई हैं। लाड़काना में एक सरकारी डॉक्टर की जानिब से HIV एड्स फैलाने का इंकशाफ भी हुआ था। इब्तदाई तौर पर डॉक्टर मुजफ्फर पर यह इल्ज़ाम आयद किया गया था कि उन्होंने जानते बूझते बच्चों में HIV वायरस फैलाया, ताहम बाद अज़म उन्हें इस इल्ज़ाम से बरी कर दिया गया था। अच्छा, वो खुद HIV पॉजिटिव थे, वो खुद भी HIV पॉजिटिव तो बहरहाल तो जी अब उन्हें मुजरमाना गफलत बरतने जैसे इल्ज़ामात का सामना है और वह जमानत पर जेल से रिहा उनको कर दिया गया, लेकिन मुतासरा बच्चों की ज़िंदगियां अब भी ख़तरे में। और इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अमीर, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं पीडियाट्रिक एंड चाइल्ड हेल्थ आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल की। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका हमें वक्त देने के लिए। ये बताइएगा कि ऋतु डेरो में HIV की तशख़ीस से अब तक कितने ऐसे बच्चे हैं जो कि मुतासर हुए हैं, और क्या जो सबब है वो सिरिंज का दोबारा इस्तेमाल करना ही था सिर्फ? अप्रैल 2019 से लेकर अप्रैल 2021 तक, यानी कि पिछले 2 सालों में अभी तक तकरीबन 1200 बच्चा 1171 बच्चे पॉजिटिव टेस्ट किए गए हैं रत्तो डेरो और लाड़काना सिटी के अंदर। अच्छा, अब ये कहा कि रत्तो डेरो में ये जो इन्फेक्शंस उस वक्त सामने आए थे जब स्क्रीनिंग की गई थी 14,000 अफराद की, उसके बाद क्या अब सूरत-ए-हाल में बेहतरी आई है या मज़ीद केसेस रिपोर्ट हुए हैं? अप्रैल 2019 से लेकर अप्रैल 2021 तक, यानी कि पिछले 2 सालों में अभी तक तकरीबन 1200 बच्चा 1171 बच्चे पॉजिटिव टेस्ट किए गए हैं रत्तो डेरो और लाड़काना सिटी के अंदर। अच्छा, अब ये कहा कि रत्तो डेरो में ये जो इन्फेक्शंस उस वक्त सामने आए थे जब स्क्रीनिंग की गई थी 14,000 अफराद की, उसके बाद क्या अब सूरत-ए-हाल में बेहतरी आई है या मज़ीद केसेस रिपोर्ट हुए हैं?
एक लिहाज से बेहतर इस तरह है कि जैसे 2019 से 2020 तक हर महीने काफ़ी बच्चे स्क्रीन टेस्ट करते थे, पॉजिटिव करते थे. अब हमारा रेट ऑफ पॉजिटिविटी थोड़ा सा स्लो हो गया है, तो कम बच्चे पॉजिटिव टेस्ट हो रहे हैं, लेकिन नए केसेस 2020 से लेकर 2021 तक भी आए हैं सामने. क्योंकि कोविड था इस पिछले साल में, और इस पिछले साल में कोविड की वजह से सारी हुकूमत की और लोगों की अटेंशन, उनकी एनर्जी कोविड की तरफ चली गई, लिहाजा HIV की टेस्टिंग भी कम की गई. तो शायद ये भी हो सकता है कि ये कम केसेस का आना पिछले साल में कम टेस्टिंग की वजह से हो. इसीलिए हमें HIV से अपनी अटेंशन नहीं हटानी चाहिए. हमें पता है कि वो इस शहर और इस तालुका के अंदर वायरस ट्रांसमिट हो रहा है. बच्चे, बहुत से बच्चे, बल्कि 90% बच्चे जो हैं वो ट्रीटमेंट सेंटर से लिंक हो गए हैं, उनकी ट्रीटमेंट चल रही है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अब लापरवाही बढ़ती जाए और टेस्टिंग स्लो डाउन हो जाए और बच्चों की ट्रीटमेंट और मैनेजमेंट से अटेंशन. तो डॉक्टर साहब ये बताएगा कि रतुडेरो में जो HIV की जांच पड़ताल और फिर इलाज के लिए जो कायम मराकज़ ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद हैं, वहाँ पर तिब्बी सहूलियात और जो माहिर डॉक्टर्स हैं वो दस्तयाब हैं, या इस हवाले से भी काफ़ी सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है? जब भी कोई नया हेल्थ सिस्टम में एक नया प्रोग्राम शुरू होता है, जैसे रतुडेरो के अंदर और लाड़काना सिटी के अंदर बच्चों का ट्रीटमेंट सेंटर HIV के लिए 2019 में शुरू हुआ. अगर आप कंपेयर करें दूसरे प्रोविंशियल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम और नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के सेंटर से, जहां पर 2006 से सेंटर्स चल रहे हैं, इन डॉक्टर्स की ट्रेनिंग, इन सेंटर्स की कैपेसिटी वक्त के साथ बेहतर ही होगी. लेकिन अभी तक जो भी बच्चे वहाँ पर ट्रीट हो रहे हैं, स्टैंडर्ड केयर उनको मिल रही है, अच्छी केयर मिल रही है, और हम वक्त के साथ जो ज़रा ज़्यादा बीमार बच्चे हैं उनके लिए रेफरल पाथवे, यानी कि वो बड़े शहर और बड़े डॉक्टर के पास किस वक्त पे रेफ़र किए जाएंगे, ये सिस्टम हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं. लेकिन जो फ़िक्र की बात है वो ये है, और जो मेरी इल्तमास है रतुडेरो के लोगों से और जो HIV पॉजिटिव बच्चों के माँ बाप हैं उनसे, जब आपके बच्चे दवाइयों पे बेहतर होने लगते हैं तो लापरवाह मत हों. इसका ये मतलब नहीं है कि अब दवाई की ज़रूरत नहीं है. लोग बेइंतहा डर जाते हैं, इस बात से कि ये लाइफ लॉन्ग दवाई है. वो भूल जाते हैं कि बड़े लोग भी क्रॉनिक कंडीशंस के लिए बहुत सी दवाइयाँ लॉन्ग टर्म लेते हैं. दवाइयों से वो चूक जाते हैं, जाते नहीं हैं अगले महीने की दवाइयाँ लेने के लिए, और बच्चे जो कि ठीक हो रहे थे, बेहतर हो रहे थे, दोबारा से स्लाइड बैक और ज़्यादा बीमार. जी अच्छा, और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये तो आपने कहा कि पेरेंट्स को क्या करना चाहिए. अच्छा, जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत जनाब हम देखते हैं कि कम हो जाती है, और ज़ाहिर है कि काफ़ी मसाइल का सामना उससे करना पड़ता है, तो उसके लिए और ख़ास तौर पर जो लोगों से बेहतर सलूक के हवाले से हम बात करते हैं कि उनके साथ लोगों को बेहतर ट्रीट किया जाए, उनको ऐसा फील ना कराया जाए कि उन्होंने कोई गलत किया है या कुछ इस तरीके से. कई बार आपका कसूर भी नहीं होता लेकिन आप इस मूजी वर्स का शिकार हो जाते हैं, तो उसके लिए किन इक़दामात की ज़रूरत है? होना चाहिए था थियोरेटिकली जो HIV के बच्चे हैं उनको ज़्यादा कोरोना होना चाहिए था, क्योंकि वो बिल्कुल एक इन्फ्लुएंजा वायरस की तरह की इन्फेक्शन है. लेकिन जो भी स्टडीज़ अक्रॉस द वर्ल्ड से, सिर्फ पाकिस्तान से नहीं आई हैं, उसमें ये देखा गया है कि HIV के बच्चों को कोई ख़ास ज़्यादा प्रोपोर्शन के अंदर कोविड ने नहीं तंग किया. सही, बहुत शुक्रिया जी. डॉक्टर साहिबा हमारे साथ मौजूद थी. नहायत ही तशवीशनाक बात है जनाब कि रतुडेरो में इतने बच्चों में, जैसे हमने देखा कि HIV एड्स की तशखीस हुई, जिसमें से 50 बच्चे जो हैं वो ऑलरेडी जहाँ बाक हो चुके हैं. साथ में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अशफाक कि यहाँ पर इस हवाले से बात की जा सके कि बहुत सारे बच्चे जिनका कोई कसूर नहीं होता, जो कि HIV में मुब्तला हैं, उनके लिए, उनकी भलाई के लिए, उनकी सेहत के लिए जनाब क्या करना चाहिए. अच्छा, एक और चीज़, जाते जाते चले जाते हैं. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. अगले हफ्ते मुलाकात होगी. शाद रहिए, बात रहिए. अल्लाह हाफ़िज़. अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर. आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल. मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप. बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv. इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट
या फिर ट्विटर। ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।